अस्सलाम वालेकुम। आज हम आपकी खिदमत में हाजिर हुए हैं इमरान सीरीज के बहुत ही दिलचस्प नावल कारमारा के पहले हिस्से के साथ, जो कि तंज़ो मज़ाह के साथ साथ दिलचस्प वाक़यात से भरपूर है। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आप सबसे गुजारिश है कि उर्दू सफ़ा चैनल को सब्सक्राइब कर दें, ताकि हर नई आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। इमरान ने सेंट्रल इंटेलिजेंस ब्यूरो की पार्किंग में कार रोकी और कार से निकलकर बाहर आ गया। उसी लम्हे पार्किंग बॉय तेज तेज चलता हुआ उसके करीब आ गया। कैसे इमरान साहिब आप? पार्किंग बॉय ने इमरान को सलाम करते हुए कहा। मैं ठीक हूँ, तुम कैसे हो इलियास? इमरान ने उसके सलाम का जवाब देते हुए मुस्कुरा कर कहा। अल्हम्दुलिल्लाह, मैं भी ठीक हूँ। हैरत है, आपने मुझे पहचान लिया, नौजवान ने मुस्कुराते हुए कहा। हाँ, क्यों नहीं, तुम अहमद अली के सबसे बड़े बेटे हो जिसने यहाँ पार्किंग का ठेका ले रखा है। उनके साथ तुम भी अक्सर यहाँ आते थे, बस फर्क इतना है कि तुम 3-4 सालों में बड़े हो गए हो। इमरान ने मुस्कुराते हुए कहा तो इलियास बेइख्तियार हंस पड़ा। आपकी याददाश्त वाकई बहुत अच्छी है, वरना मैं समझ रहा था कि आप मुझे नहीं पहचान सकेंगे। इलियास ने मुस्कुराते हुए कहा। तुम्हारे ख्याल में क्या मैं बूढ़ा हो गया हूँ? इमरान ने मुस्कुराते हुए कहा। बूढ़ा क्या मतलब? आप क्यों बूढ़े होने लगे? इलियास ने हैरत भरे लहजे में कहा। ऐसे में भूलने और याददाश्त की कमजोरी का मर्ज अक्सर बूढ़ों को लाहिक होता है। ये दुरुस्त है कि मैं तुमसे 3-4 साल बाद मिला हूँ, लेकिन तुम्हारे चेहरे के कदोकाल, तुम्हारे बालों का स्टाइल और खास तौर पर तुम्हारी मुस्कुराहट मुझे कैसे भूल सकती है। बस इन 3 बातों को जहन में रखकर मैंने तुम्हें पहचान लिया। अगर बूढ़ा हो गया होता और मुझे भूलने की बीमारी लाहक होती, तो मैं तुम्हें इसी सूरत में पहचानता जब तुम मुझे अपना पूरा शुजा नस्ब बता देते। इमरान ने कहा तो इलियास पे इख्तियार खिलखिला कर हंस पड़ा। शुजा नस्ब तो मेरे फरिश्तों को भी याद नहीं, इलियास ने हंसते हुए कहा। फरिश्तों को सब याद होता है और वह हमारी नेकी बदी के बारे में सब जानते हैं, तो फिर ये कैसे हो सकता है कि हमारा शुजा नस्ब ना जानते हो? तुम ऐसा करो कि यहाँ बैठकर किसी ने एक रिश्ते से राब्ता करो जो तुम्हें, तुम्हारे और आबा और अजदाद को जानता हो। इसे अपना शुजा नस्ब पूछो और इसे याद करो। तब तक मैं सुपर फ्याज से मिलकर आता हूँ, इमरान ने कहा। आबा और अजदाद? ये आबा और अजदाद क्या है? इलियास ने हैरत भरे लहजे में कहा। बाप दादा को कहते हैं आबा और अजदाद। अगर बाप दादा का भी मतलब पूछना है तो फिर पहले जाकर अपने सर किसी दीवार से मारो और फिर जाकर अपने बाप से पूछना, वो तुम्हें आबा अजदाद के साथ साथ उसका पूरा शुजा नस्ब भी बता देगा। इमरान ने मुस्कुराते हुए कहा तो इलियास पे इख्तियार हंस पड़ा। उसने इमरान को टोकन दिया और इमरान मुड़कर तेज तेज चलता हुआ पार्किंग से निकलता चला गया। थोड़ी देर बाद वो सुपर फ्याज के ऑफिस में दाखिल हो रहा था। उसके ऑफिस में दाखिल होते ही इमरान के होंठों पर बेइख्तियार मुस्कुराहट आ गई, क्योंकि सुपर फ्याज के सामने एक फाइल पड़ी थी और वो दोनों हाथों से सर पकड़कर फाइल पर झुकाया हुआ था। उसका अंदाज ऐसा था जैसे फाइल इसके लिए अजाब जान हो, जिसे पढ़ते हुए वो अपने सर के बाल नोचने की कोशिश कर रहा हो। अगर दखल दर नामाकुलात ना हो तो मैं बिला इजाज़त अंदर आ जाऊं, इमरान ने मुस्कुराते हुए कहा। उसकी आवाज़ सुनकर सुपर फ्याज यूं उछला जैसे इमरान ने अचानक उसके सर पर 2 हत्तर रसीद कर दिया हो। उसने सर उठाया और फिर इमरान पर नज़र पड़ते ही उसका मुंह बन गया। ये अंदर दाखिल होकर इस अंदाज में इजाज़त लेने का क्या तरीका है? सुपर फ्याज ने मुंह बनाते हुए कहा, क्योंकि इमरान अंदर दाखिल हो चुका था और इसकी मेज़ के दूसरी जानिब खड़ा था। इसे तरीका इमरानी कहते हैं, इमरान ने मुस्कुराते हुए कहा तो सुपर फ्याज चौंक पड़ा। तरीका इमरानी, ये क्या है? सुपर फ्याज ने हैरत भरे लहजे में कहा। तरीका इमरानी समझाने के लिए मुझे तुम्हें लंबा चौड़ा लेक्चर देना पड़ेगा। इसके लिए मुझे तुम्हारे पास बैठना पड़ेगा, तुम्हें मेरे चाय पानी और भूख प्यास का ख्याल रखना पड़ेगा। फिर मैं तुम्हें तफसील के साथ तरीका इमरानी के बारे में समझा दूंगा। इस तरीके को समझकर ना सिर्फ तुम्हारे 14 बल्कि 15 तबक भी रोशन हो जाएगा, और ऐसा रोशन होगा कि तुम्हें हर तरफ ट्यूब लाइट सी जलती बुझती नजर दिखाई देंगी। इमरान की जुबान चल पड़ी, फिर भला कहाँ रुकने का नाम ले सकती थी। ये सब कहते हुए वो बड़े इत्मीनान से सुपर फ्याज के सामने कुर्सी पर बैठ गया। बस बस, मैं समझ गया तुम क्या कहना चाहते हो, सुपर फ्याज ने उसे नॉन स्टॉप बोलते देख कर झुलाए हुए लहजे में कहा। गुड, यही है तरीका इमरानी के। अभी इसके बारे में तुम्हें लेक्चर भी नहीं दिया और तुम्हारे दिमाग का पहला तबक खुद ही रोशन हो गया। अब इस तबक को रोशन ही रखना। अगर ये फ्यूज हो गया तो तुम्हारे दिमाग का भी फ्यूज उड़ जाएगा, इमरान ने मुस्कुराते हुए कहा। आइए, किसके लिए हो? सुपर फ्याज ने मुस्कुराते हुए कहा। तुम्हारे तबक रोशन करने के लिए, इमरान ने बरजस्ता कहा तो सुपर फ्याज उसे घूर कर रह गया। तुमने और तुम्हारे डैडी ने सचमुच मेरी जान अजाब में डाल रखी है। ना मुझे इधर से चैन है और ना उधर से, सुपर फ्याज ने मुंह बनाते हुए कहा।
मुझे उधर का तो पता नहीं, लेकिन इधर का सुनकर खुशी हुई कि मेरी वजह से तुम बेचैन रहते हो। ये मोहब्बत की निशानी है कि अगर तुम्हें मुझसे मोहब्बत है तो फिर मैं भी तुमसे मोहब्बत, बल्कि बेपनाह मोहब्बत करता हूँ। ये इसी बेपनाह मोहब्बत का ही असर है कि मैं ना चाहते हुए भी तुम्हारे पास खंचा चला आता हूँ। इमरान ने कहा। शुक्र हो गए, अब खुदा ही तुम्हें रोके, सुपर फयाज ने सर झटक कर मुस्कुराते हुए कहा। गुड, तुम्हारे चेहरे की यही मुस्कुराहट देखने के लिए आता हूँ। तुम्हें क्या मालूम कि तुम्हारी इस मुस्कुराहट का मैं दीवाना हूँ। लेकिन अफसोस कि जब मैं जहाँ आता हूँ तो तुम्हारे चेहरे के जाविये ही बदले हुए होते हैं। ऐसा लगता है जैसे सलमा भाभी ने तुम्हें जबरदस्ती डांट डपट कर और मार मार कर भेजा हो। जैसे कोई माँ अपने काबिल बच्चे को सुबह चीख चीख कर, जगा जगा कर और जबरदस्ती तैयार कराकर स्कूल रवाना करती है। इमरान ने कहा तो सुपर फयाज से एक बार फिर हंस पड़ा। नॉनसेंस, सलमा ऐसी नहीं है। तुम जानते हो कि वो मेरी कितनी इज्जत करती है और मेरी हर जरूरत का ख्याल रखती है। सुपर फयाज ने हंसते हुए कहा। अगर सलमा भाभी तुम्हारी इतनी इज्जत करती हैं, तुम्हारा इतना ख्याल रखती हैं, तो फिर तुम्हें भी इनकी इज्जत करनी चाहिए। इमरान ने मुंह बनाकर कहा। मैं भी करता हूँ उसकी इज्जत और उसकी हर जरूरत का भी ख्याल रखता हूँ। सुपर फयाज ने फौरन कहा। अगर तुम्हें इनकी इज्जत का पास होता तो तुम इन्हें नॉनसेंस सलमा ना कहते। इमरान ने कहा तो सुपर फयाज उछल पड़ा। क्या क्या मतलब? मैंने सलमा को नॉनसेंस कब कहा? ये तुम क्या बकवास कर रहे हो? इमरान की बात सुनकर सुपर फयाज का पारा एक बार फिर चढ़ गया। अभी तो तुमने कहा है कि नॉनसेंस सलमा ऐसी नहीं है। फोन देना मुझे, मैं अभी भाभी से बात करता हूँ और फिर इस बात का फैसला वो खुद ही करेंगे कि वो नॉनसेंस है या तुम। इमरान ने मेज पे पड़े हुए फोन की तरफ हाथ उठाते हुए कहा तो सुपर फयाज ने फौरन फोन को अपनी तरफ खींच लिया। मैंने तुम्हें नॉनसेंस कहा था? सुपर फयाज ने मुंह बनाकर कहा। क्यों, मुझे क्यों कहा? मैं तुम्हारी बीवी हूँ क्या? इमरान ने इससे भी ज्यादा बड़ा सा मुंह बनाकर कहा तो सुपर फयाज ने भी इख्तियार होंठ भेज लिए। तुम कहा की बात कहाँ मिला देते हो? कुछ अकल भी है तुम में? सुपर फयाज ने गुस्सीले लहजे में कहा। अकल होती तो तुम्हारे पास होता, इमरान ने उसी अंदाज में कहा। क्या क्या मतलब हुआ इस बात का? सुपर फयाज ने चूं कर कहा। सीधी सी बात है, अक्लमंद हमेशा अक्लमंदों के पास जाता है और आगे तुम खुद समझदार हो। इमरान ने कहा तो सुपर फयाज का चेहरा गुस्से से सुर्ख हो गया। कहा क्या क्या मतलब? क्या तुम मुझसे ये कहना चाहते हो कि अहमक अहमकों के पास जाता है? सुपर फयाज ने गुस्सीले लहजे में कहा। अपने साथ मेरी भी तारीफ कर रहे हो, इसके लिए शुक्रिया के सिवा क्या कह सकता हूँ? इमरान ने मुस्कुराते हुए कहा तो सुपर फयाज यकलक भड़क उठा। यू शट अप नॉनसेंस, जाओ यहाँ से, दफा हो जाओ, मुझे तुम्हारी शक्ल भी नहीं देखनी। तुम अहमक हो, मैं नहीं समझ रही तुम। जाओ अभी, जाओ यहाँ से, वरना मैं तुम्हें शूट कर दूंगा। तुम कौन होते हो मुझे अहमक कहने वाले? मैं अहमक नहीं हूँ, समझे तुम? सुपर फयाज ने चीखते हुए कहा। पागल खाने में पागल भी इसी तरह से चीख चीख कर कहता है कि वो पागल नहीं है। अगर तुम अहमक नहीं हो तो फिर इस तरह चीख चीख कर इस बात का ऐलान क्यों कर रहे हो? तुम्हारी आवाज़ डैडी के कानों तक पहुंच गई तो फिर तुम्हारे ही यही अल्फाज उलट पड़ जाएंगे। तुम चीख चीख कर कहोगे कि हाँ मैं अहमक हूँ, अहमकों का सरदार हूँ, पागल हूँ। इमरान ने हंसते हुए कहा तो सुपर फयाज गड़ा कर रह गया। वो एक झटके से उठ खड़ा हुआ। दफा हो जाओ, अभी निकल जाओ मेरे ऑफिस से। मैं तुम्हारा वजूद बर्दाश्त नहीं कर सकता। चले जाओ यहाँ से अभी और इसी वक्त। सुपर फयाज ने कफ उड़ाते हुए कहा। अगर ना जाऊं तो? इमरान ने कहा। तो फिर मैं यहीं से चला जाऊंगा। तुम बैठे रहो तुम। सुपर फयाज ने बेचारगी के आलम में कहा तो इमरान बेइख्तियार हंस पड़ा। बैठ जाओ, बिला वजह गुस्सा करके अपना ब्लड प्रेशर ना बढ़ाओ। तुम शायद नहीं जानते कि ये ब्लड प्रेशर बड़ी खतरनाक बीमारी है। इस बीमारी में मुब्तला इंसान को आर्जा कल भी हो सकता है। तुम्हारे लिए तो एक ही अटैक काफ़ी होगा और तुम दूसरी दुनिया से धार जाओगे। और मैं नहीं चाहता कि तुम्हारे साथ ऐसा हो, क्योंकि तुम बीवी बच्चों वाले हो और फिर सबसे बड़ी बात, मैं तुमसे मोहब्बत करता हूँ। इमरान ने कहा तो सुपर फयाज एक तवील सांस लेकर कुर्सी पर बैठ गया। आखिर तुम मुझसे क्या चाहते हो? क्यों मेरे सर में दर्द लगाने जा रहे हो? सुपर फयाज ने बेचार के आलम में कहा। कहा तो है तुमसे मोहब्बत है। इमरान ने मुस्कुरा कहा। अच्छी मोहब्बत है। एक तो तुम्हारे डैडी की मुझसे मोहब्बत है कि वो हर मुश्किल से मुश्किल काम मुझ पर थोप देते हैं और शायद ऑर्डर जारी करा देते हैं कि ये काम फौरन होना चाहिए वरना वो मुझे शूट कर देंगे। और एक तुम्हारी मोहब्बत है कि तुम आकर मेरा ही दिमाग खाना शुरू कर देते हो। सुपर फयाज ने जैसे रूहान से लहजे में कहा। ऐसा तो ना कहो, तुम्हारे पास दिमाग हो तो कोई खाए। इमरान ने कहा तो सुपर फयाज का चेहरा एक बार फिर सुर्ख हो गया, लेकिन इसने फौरन खुद को संभाल लिया। वो जानता था कि उसके गुस्से का कोई फायदा नहीं। इमरान एंड ढीठ इंसानों में से एक है जिसे कुछ भी कह लिया जाए इसके सर पर जूं तक नहीं रेंगती और वो उल्टा जिच करके दूसरों को खुदकुशी करने पर मजबूर कर सकता है। प्लीज। इमरान, में पहले ही उलझा हुआ और परेशान हूँ, अब तो मेरी उलझन और परेशानी बढ़ाने आ गए हो। सुपर फयाज ने जिच आते हुए कहा। नहीं, मैं ना तुम्हारी परेशानी बढ़ाने आया हूँ और ना ही तुम्हारा दिमाग खाने। इमरान ने कहा। तो फिर क्यों आए हो बताओ? सुपर फयाज ने उसे घूरते हुए कहा। आज सुलेमान ने मेरे खिलाफ साहब का तनख्वाह अदा ना करने पर एहतजाज करते हुए फ्लैट के दरवाजे पर सिंगल मैन धरना शुरू कर दिया है। वो ना फ्लैट में जा रहा है और ना मुझे जाने दे रहा है। इसे नाश्ता, लंच और डिनर ना कराने की धमकी भी दी है।
اس نے کہا ہے کہ سابقہ تنخواہوں میں سے جب تک میں اسے کم از کم 10 لاکھ روپے نہیں دے دیتا اس وقت تک وہ مجھے فلیٹ میں بھی نہ گھسنے دے گا۔ میں بھلا اس کی غیر بھبکیوں سے کیسے ڈرنے والا تھا؟ میں بھی اس کے ساتھ اپنے خلاف دھرنے پر بیٹھ گیا۔ وہ کمبخت میرے سامنے فون پر ریسٹورنٹ سے پائے کا بہترین ناشتہ منگوا کر کرتا رہا اور میں اس کی شکل دیکھتا رہا۔ ناشتہ کرتے ہوئے مجھ سے ایسا انجان بن گیا جیسے وہ مجھے جانتا ہی نہ ہو۔ اس نے اکیلے سارا ناشتہ ہڑپ کر لیا جو کم از کم 3 آدمی کے ناشتے کے برابر تھا۔ میں اس وجہ سے دل میں کوسنے کے اور کیا کر سکتا تھا۔ بیٹھا رہا، پھر لنچ کا ٹائم ہوا تو اس نے دوبارہ 3 اسٹار ہوٹل میں فون کیا اور اپنے لیے لمبے چوڑے لنچ کا آرڈر کیا۔ اس کا آرڈر سرو ہوا تو یہ دیکھ کر میں خوش ہو گیا کہ اس نے 2 آدمی کا لنچ منگوایا تھا۔ میں سمجھا کہ اسے مجھ پر رحم آ گیا ہے، اس لیے اس نے اس بار اپنے ساتھ میرے لیے بھی لنچ منگوایا ہے۔ لیکن پھر اس وقت میرے ارمانوں پر اوس پڑ گئی جب اس نے مجھ سے بے نیاز ہو کر پھر سے اکیلے لنچ کرنا شروع کر دیا اور میری طرف دیکھنا بھی گوارا نہ کیا۔ دیکھتے دیکھتے وہ 2 آدمی کا لنچ بھی کھا گیا اور میں اس کی شکل ہی دیکھتا رہ گیا۔ اسے لذیذ اور پرتکلف لنچ کرتے دیکھ کر میرے پیٹ میں کھلبلی مچی ہوئی تھی۔ چوہوں کے ساتھ ساتھ ہاتھی گھوڑوں نے بھی ریس لگانی شروع کر دی تھی، مگر میں مجبور تھا۔ اب ایک باورچی کو میں کیسے کہہ سکتا تھا کہ وہ مجھے ناشتہ کرائے، لنچ کرائے؟ میں چپ چاپ بیٹھا رہا اور جب بھوک پیاس اور برداشت سے باہر ہو گئی اور سلیمان نے اس کا کوئی نوٹس نہ لیا تو پھر دل میں تمہاری دوستی، تمہارا پیار اور تمہاری محبت جاگ اٹھی اور میں سلیمان کو اس کے حال پر چھوڑ کر سیدھا تمہارے پاس چلا آیا۔ انہوں نے لمبی چوڑی داستان سناتے ہوئے کہا، سب بکواس، میں تمہیں اور تمہارے باورچی دونوں کو خوب سمجھتا ہوں۔ تم دونوں باہر سے کچھ اور ہو، اندر اندر سے کچھ اور۔ سپر فیاض نے منہ بناتے ہوئے کہا، اور میری محبت بھی یوں رسوا کرے گی، ایسا سوچا نہ تھا۔ عمران نے سر آ بھر کر کہا، کیا تم نے محبت محبت کی رٹ لگا رکھی ہے؟ میں تمہارا دوست ہوں، تمہاری محبوبہ نہیں۔ سپر فیاض نے غصے سے کہا، کیوں دوست سے محبت نہیں ہو سکتی کیا؟ عمران نے کہا تو سپر فیاض گھور کر رہ گیا۔ اب میں تمہیں کیا جواب دوں؟ سپر فیاض نے کہا، رہنے دو، کوئی جواب نہ دو، میں تم سے بڑی امید لگا کر آیا ہوں۔ تم نے جواب دیا تو پھر میرا کیا ہوگا میرے دوست؟ میری محبت، عمران نے اسی انداز میں کہا۔ لگتا آج تمہارا سچ مجھ دماغ خراب ہو گیا ہے جو تم ایسی اہمکانہ باتیں کر رہے ہو۔ سپر فیاض نے کہا، نہ ناشتہ کیا ہے نہ لنچ، بھوک پیاس نے حشر کر رکھا ہے، ایسی صورت میں صرف دماغ ہی نہیں طبیعت بھی خراب ہوتی ہے۔ عمران نے کہا، تو تم اب مجھ سے لنچ کرنے کی امید لگا کر آئے ہو؟ بولو، سپر فیاض نے کہا۔ صرف لنچ نہیں، ڈنر اور پھر صبح کا ناشتہ کی بھی امید لے کر آیا ہوں، عمران نے کہا۔ بھول جاؤ، میں نے یہاں تم جیسے بھوک منگوں کے لیے لنگر خانہ نہیں کھول رکھا کہ میں تمہیں لنچ بھی کراؤں، ڈنر بھی اور پھر صبح کا ناشتہ بھی۔ سپر فیاض نے ایک بار پھر بھڑک کر کہا، اوہ، تو مجھے اپنی محبت سے کوئی امید نہیں رکھنی چاہیے؟ حالانکہ میں یہ سمجھتا رہا کہ شجر سے پیوستہ رہ کر امیدیں بہار بھی رکھنی چاہیے، لیکن شاید یہ شجر ہی ببولیاں کہہ کر کہا ہے، اسے امید لگانے سے کیا حاصل؟ دل میں کانٹے ہی چبھنے ہیں، عمران نے کہا اور اٹھ کھڑا ہوا۔ اس کے چہرے پر مسکینیت تھی۔ اچھا میری محبت، میرے دوست، میں چلتا ہوں، اللہ حافظ۔ عمران نے ایسے لہجے میں کہا جیسے اس پر واقع نہ کہا طاری ہو اور اسے بولا ہی نہ جا رہا ہو۔ وہ مڑا اور پھر بوجھل قدموں کے ساتھ دروازے کی طرف بڑھا۔ رکو، اچانک سپر فیاض نے کہا تو عمران نہ صرف رک گیا بلکہ اس نے مر کر امید بھری نظروں سے سپر فیاض کی طرف دیکھنا شروع کر دیا۔ تم نے مجھے رکنے کو کہا میری محبت، عمران نے اسی طرح درد بھرے لہجے میں کہا تو سپر فیاض کے نہ چاہتے ہوئے بھی ہنسی نکل گئی۔ بس کرو، بہت ہو گیا تمہارا ڈرامہ، آؤ بیٹھو، منگواتا ہوں تمہارے لیے لنچ۔ سپر فیاض نے ہنستے ہوئے کہا تو عمران تیزی سے آگے بڑھا اور یوں کرسی پر جا کر بیٹھ گیا جیسے اسے 1 منٹ کی بھی دیر ہو گئی تو سپر فیاض اپنا فیصلہ بدل لے گا۔ سپر فیاض اس کی حرکت میں ایک بار پھر ہنس پڑا۔ میں تمہیں لنچ بھی کراؤں گا اور ڈنر بھی، بلکہ کہو تو 1 ہفتے کے لیے میں تمہارے کھانے پینے کا بندوبست بھی کر دوں گا، لیکن اس کے لیے تمہیں میرا ایک اہم کام کرنا پڑے گا۔ سپر فیاض نے اس کی طرف غور سے دیکھتے ہوئے کہا، ایک کیا؟ میں تمہارے 1001 کام کرنے کو تیار ہوں، تم کام بتاؤ بس۔ عمران نے کہا تو سپر فیاض ایک بار پھر ہنس پڑا۔ اسے اپنے سامنے پڑی ہوئی فائل اٹھائی اور عمران کی طرف کر دی۔ یہ کیا ہے؟ عمران نے حیرت سے پوچھا۔ خود ہی دیکھ لو، سپر فیاض نے کہا تو عمران نے فائل اٹھائی اور اسے کھول کر دیکھنے لگا اور پھر وہ چونک پڑا۔ فائل میں جو پیپرز لگے ہوئے تھے وہ فوٹو کاپی تھی۔ ایسا لگ رہا تھا جیسے کسی نوٹ بک یا ڈائری سے ان صفحات کو کاپی کیا گیا ہو۔ ہاتھ سے لکھی ہوئی تحریر تھی جو عجیب سی زبان میں تھی۔ ایسا لگ رہا تھا جیسے کسی ننھی سی بچی نے نوٹ بک میں الٹی سیدھی گنتی لکھ دی ہو۔ صرف گنتی ہی نہیں بلکہ اس میں انگریزی کے مختلف حروف بھی تھے، جسے گنتی لکھتے لکھتے یاد آنے پر انگریزی کے حروف بھی لکھ دیے گئے ہوں۔ فائل میں 20 سے زائد پیپرز تھے جن پر ایسی ہی تحریر تھے، البتہ لکھائی بے حد صاف اور خوش خط تھی۔ یہ کیا ہے؟ عمران نے حیرت بھرے لہجے میں کہا۔ یہی تو میں نے تم سے پوچھنا ہے کہ یہ کیا ہے، سپر فیاض نے مسکراتے ہوئے کہا۔
یہ تو کسی بچی کی نوٹ بک معلوم ہوتی ہے جس نے بیٹھ کر جو دل میں آیا لکھ دیا، لیکن خوش خطی میں عمران نے کہا۔ یہ بات میں نے بھی تمہارے ڈیڈی سے کہی تھی، لیکن انہوں نے مجھے جھاڑ پلا دی ہے، صوفی اور فیاض نے منہ بنا کر کہا۔ کیوں، اس میں جھاڑ پلانے والی کون سی بات تھی؟ کوئی احمق بھی اس تحریر کو دیکھ کر بتا سکتا ہے کہ کسی تحریر بچی کی ہے، اور کچھ نہیں، عمران نے کہا، جبکہ تمہارے ڈیڈی کا کہنا ہے کہ یہ ایک کوڈ ہے۔ سپر فیاض نے کہا تو عمران چونک پڑا۔ کوڈ؟ عمران نے حیرت بھرے لہجے میں کہا، اور پھر ایک بار پھر تحریر کو دیکھنے لگا۔ ہاں، ایک ایسا کوڈ جو نئے انداز میں اور نئے طریقے سے ایجاد کیا گیا ہے۔ وہ اسے ورڈز اور نمبرنگ کوڈ کہہ رہے ہیں، سپر فیاض نے کہا۔ ورڈ نمبرنگ کوڈ؟ لیکن ورڈ نمبرنگ کوڈ ایسا تو نہیں ہوتا، عمران نے کہا۔ میں جانتا ہوں، ورڈ نمبرنگ کوڈ میں پورا ایک ورڈ ہوتا ہے اور پھر چند نمبر، اس کے بعد پھر ورڈ اور نمبر ہوتے ہیں، لیکن یہاں تو معاملہ ہی کچھ اور ہے۔ یہاں گنتی زیادہ ہے اور ورڈز کم ہے۔ 10 15 لکھا ہے، پھر ایک ڈی، اور پھر 17 14 13 10، اس کے بعد ٹی۔ یہ کیا بات ہوئی؟ سپر فیاض نے کہا۔ گھن چکر قسم کا کوڈ معلوم ہوتا ہے۔ خیر، تم کیا چاہتے ہو؟ عمران نے ایک طویل سانس لیتے ہوئے کہا۔ بک دیکھ کر اس کے ذہن میں بھی یہی خیال ابھرا تھا کہ یہ نئی قسم کا کوڈ ہے جسے نہایت خوبصورتی سے تحریر کیا گیا تھا۔ تمہارے ڈیڈی کا حکم ہے کہ میں جلد سے جلد اس کوڈ کو حل کروں، یا پھر کسی ایسے ایکسپرٹ کو تلاش کروں جو اس کوڈ کو حل کر سکے، سپر فیاض نے کہا۔ یہ فائل تمہیں ملی کہاں سے ہے؟ عمران نے کہا۔ فائل نہیں، مجھے ایک نوٹ بک ملی تھی، یہ اس نوٹ بک کی کاپی ہے، سپر فیاض نے جواب دیا۔ تو وہ نوٹ بک کہاں ہے؟ عمران نے پوچھا۔ تمہارے ڈیڈی کے پاس، سپر فیاض نے جواب دیا۔ ڈیڈی کو کہاں سے ملی یہ نوٹ بک؟ عمران نے کہا۔ ڈیڈی کو نہیں، کہہ تو رہا ہوں کہ نوٹ بک مجھے ملی تھی، سپر فیاض نے کہا۔ اور میں پوچھ رہا ہوں کہاں سے؟ عمران نے کہا۔ کل صبح تمہارے ڈیڈی کو وکٹوریہ ہوٹل کے مینیجر احمد شہزاد نے کال کیا تھا۔ اس نے کہا کہ اس کے ہوٹل کے 3rd فلور کے کمرہ نمبر 13 میں کوئی گڑبڑ معلوم ہو رہی ہے۔ اندر سے کسی کے لڑنے کی آوازیں سنائی دے رہی ہیں، اور انہوں نے اندر سے ایک گولی کے چلنے کی بھی آواز سنی ہے۔ اس کے میں پچھلے 2 روز سے ایک غیر ملکی لڑکی ٹھہری ہوئی ہے۔ چونکہ مینیجر احمد شہزاد تمہارے ڈیڈی کا دوست تھا، اس لیے اس نے متعلقہ تھانے میں رپورٹ کرنے کی بجائے ڈائریکٹ تمہارے ڈیڈی کو کال کر دیا۔ چونکہ معاملہ ایک غیر ملکی لڑکی کا تھا، اسے تمہارے ڈیڈی نے مجھے چند آفیسرز کو لے کر فوراً وہاں جانے کا حکم دیا۔ میں آفیسرز لے کر وکٹوریہ ہوٹل پہنچ گیا، اور پھر جب میں 3rd فلور کے کمرہ نمبر 13 کے پاس پہنچا تو کمرے کا دروازہ بند تھا۔ میں نے دروازے کے ساتھ لگی ہوئی کال بیل کا بار بار بجایا۔ دروازہ دھڑدھڑایا، لیکن اندر سے مجھے کوئی جواب نہ ملا۔ ابھی میں دروازہ توڑنے کا سوچ ہی رہا تھا کہ تمہارے ڈیڈی بھی وہاں پہنچ گئے۔ انہیں وہاں دیکھ کر میری تو سیٹی ہی گم ہو گئی تھی۔ بہرحال ان کے حکم پر کمرے کا دروازہ توڑا گیا، اور پھر میں اپنے آفیسر کے ساتھ کمرے میں داخل ہو گئے۔ کمرے میں خاموشی چھائی ہوئی تھی، کمرے کے حالات بگڑے ہوئے تھے۔ وہاں ہر چیز یوں ٹوٹی اور بکھری ہوئی تھی جیسے وہاں زبردست طاقتور فائٹ ہوئی ہو، اور 2 افراد نے ایک دوسرے کو بری طرح سے اٹھا اٹھا کر ادھر ادھر پٹکا ہو۔ یہی نہیں، وہاں جگہ جگہ خون کے نشانات بھی تھے، شاید لڑنے والے ایک دوسرے سے لڑ کر زخمی ہو گئے تھے۔ بہرحال کمرے کی تلاشی لی گئی تو کمرے کے واش روم میں ہمیں ایک غیر ملکی لڑکی دکھائی دی جو شدید زخمی حالت میں تھی۔ اس کے پہلو میں گولی لگی تھی اور وہ دیوار کے ساتھ پڑی ہوئی تھی، اس کا خون ہر طرف پھیلا ہوا تھا۔ میں نے فوری طور پر ایک لیڈی انسپیکٹر سے کہہ کر ان کا چیک اپ کرایا تو اس نے بتایا کہ لڑکی زندہ ہے، لیکن اس کی حالت انتہائی مخدوش ہے۔ تمہارے ڈیڈی کے حکم پر وہاں فوراً ایک ایمبولینس بلائی گئی اور اس زخمی لڑکی کو سٹی ہسپتال پہنچا دیا گیا۔ لڑکی کے جانے کے بعد تمہارے ڈیڈی اور میں نے کمرے کی مکمل چیکنگ کی۔ وہاں سے ہمیں جو نشانات ملے، انہیں دیکھ کر ایسا لگ رہا تھا جیسے وہاں ایک مرد اور ایک عورت زبردست فائٹ ہوئی ہو۔ مرد کا تو پتہ نہیں تھا، عورت کے قدموں کے نشانات سے پتہ چلتا تھا کہ وہی ہے جو ہمیں زخمی حالت میں واش روم سے ملی تھی۔ کمرے میں ہمیں کوئی قابل ذکر چیز نہ ملی تھی۔ ہم نے لڑکی کا سامان اپنے قبضے میں لیا۔ لڑکی کاغذات کی رو سے شگرانی تھی، اور اس کا نام ہوکویایا تھا۔ وہ شگران شاید 2 روز قبل سیدھی اسی ہوٹل میں ٹھہری تھی۔ ریکارڈ کے مطابق لڑکی نے ہوٹل میں پہلے سے کوئی بکنگ نہیں کرائی تھی اور ایئرپورٹ سے ڈائریکٹ اس ہوٹل میں پہنچی تھی، اور چونکہ اس کے کاغذات مکمل تھے اس لیے اسے ہوٹل کمرہ مل گیا تھا۔ بعد میں اس کے کاغذات کی چیکنگ کرائی گئی تو پتہ چلا کہ اس لڑکی کا تعلق شگران سے ہی ہے، اور وہ شگران کے ایک بڑے شہر یوکیانگ کی رہنے والی ہے۔ وہ زیر تفریح کی غرض سے پاک ایشیا آئی تھی۔ ابتدائی تحقیق سے یہ پتہ چل سکا کہ وہ جس روز سے ہوٹل آئی تھی اس روز سے اپنے کمرے میں ہی مقیم تھی۔ وہ ایک بار بھی ہوٹل سے تو کیا، کمرے سے بھی باہر نہ آئی تھی۔ وہ ناشتہ، لنچ اور ڈنر اپنے کمرے میں ہی منگواتی تھی۔ جو ویٹر اسے ناشتہ، لنچ اور ڈنر سرو کرتے تھے، ان کے کہنے کے مطابق وہ لڑکی ہر وقت ایک لیپ ٹاپ کمپیوٹر کھول کر بیٹھی رہتی تھی اور اس پر کام کرتی رہتی تھی۔ تفتیش کے دوران ہمیں وہاں سے کوئی لیپ ٹاپ اور اس لڑکی کا سیل فون نہیں ملا تھا۔
البتہ ایک میز کے نیچے چپکی ہوئی ایک نوٹ بک ملی تھی جس پر یہ تحریر تھی: نوٹ بک تمہارے ڈیڈی نے اپنے قبضے میں لے لی تھی۔ لڑکی کے ساتھ کیا ہوا تھا کوئی نہیں جانتا، نہ ہی کسی نے لڑکی کے کمرے میں کسی کو جاتے دیکھا تھا، نہ باہر نکلتے۔ ساتھ والے کمروں کے مکینوں نے کمروں میں ہونے والی دھینکا مشتی کے بارے میں مینیجر کو بتایا تھا، تو مینیجر نے کمرے کے دروازے کے پاس آ کر اندر کی صورتحال کا جائزہ لیا تھا۔ اندر سے واقعی لڑائی جھگڑے کی آوازیں سنائی دے رہی تھیں۔ پھر گولی چلی اور اندر خاموشی چھا گئی۔ گولی کی آواز سن کر میجر بھی حیران سا ہو گیا اور ارد گرد کے مکین بھی۔ اس لیے مینیجر نے فوراً تمہارے ڈیڈی کو فون کر دیا تھا، سپر فیاض نے کہا۔ اگر اندر سے گولی چلنے کی آواز سنائی دی تھی اور مینیجر نے ساتھ وہاں اور لوگ بھی موجود تھے، تو پھر کس نے گولی چلانے والے آدمی کو باہر نکلتے کیوں نہیں دیکھا؟ تمہارے کہنے کے مطابق جب تم ڈیڈی کے کہنے پر دروازہ توڑ کر اندر گئے تھے تو اندر سوائے زخمی لڑکی کے اور کوئی نہیں تھا، عمران نے کہا۔ ہاں، وہاں کوئی نہیں تھا، لیکن کمرے کی اگلی کھڑکی کھلی ہوئی تھی۔ شاید گولی چلانے والا اس کھڑکی کے راستے سے نکل گیا تھا۔ وہاں ہمیں اس کے قدموں کے نشانات بھی ملے تھے جنہیں ہم نے محفوظ کر لیا تھا، سپر فیاض نے کہا۔ لڑکی کی اور کمرے کی تفتیش کے دوران تم نے جو تصاویر لی تھی وہ کہاں ہیں؟ عمران نے کہا۔ میرے سیل فون میں موجود ہیں، سپر فیاض نے میز کے دراز سے سیل فون نکالتے ہوئے کہا۔ جتنی بھی تصویریں ہیں ساری کے ساری میرے سیل فون پر MS کر دو، عمران نے کہا۔ MS کرنے سے بہتر ہے کہ میں بلوٹوتھ ڈیوائس کے ذریعے تصویریں تمہارے سیل فون میں ٹرانسفر کر دیتا ہوں۔ اس سے جلد سے ہی تمہاری ساری تصویریں تمہارے سیل فون میں منتقل ہو جائیں گی، سپر فیاض نے کہا۔ تو عمران نے اس بات میں سر ہلا دیا۔ اس نے جیب سے سیل فون نکالا اور اس کی بلوٹوتھ ڈیوائس آن کرنے لگا۔ بھیجوا دو، عمران نے کہا اور سیل فون سامنے میز پر رکھا، اور پھر وہ ہاتھ میں پکڑی ہوئی فائل کو ایک بار پھر غور سے دیکھنے لگا۔ دوسرے لمحے اس کے سیل فون پر سپر فیاض کے سیل فون کی تصویریں ٹرانسفر کرنے کی پرمیشن کا کاشن سنائی دیا، تو اس نے سیل فون اٹھا کر ریکویسٹ ایکسیپٹ کر لی۔ دوسرے لمحے اس کے سیل فون پر تیزی سے تصویریں ٹرانسفر ہونا شروع ہو گئیں۔ کیا تم نام بتایا تم نے اس لڑکی کا؟ عمران نے سپر فیاض سے مخاطب ہو کر کہا۔ ہوکو جاجا، سپر فیاض نے کہا۔ اس کے پاسپورٹ اور اس کے کاغذات کی کاپیاں ہیں تمہارے پاس؟ عمران نے پوچھا۔ ہاں، ان کی تصویریں بھی تمہارے سیل فون پر ٹرانسفر کر رہا ہوں، سپر فیاض نے کہا۔ اس گولی چلانے والے کے بارے میں کوئی کلیو ملا تھا؟ عمران نے پوچھا۔ نہیں، اس کے جوتوں کے نشانوں کے سوا کچھ نہیں ملا تھا، سپر فیاض نے جواب دیا۔ کمرے میں خون کے جو دھبے ملے تھے، کیا وہ اسی لڑکی کے تھے یا اس آدمی کے بھی جس سے اس لڑکی ہوکو یایا نے فائٹ کی تھی؟ عمران نے کہا۔ ہم نے وہاں سے خون کے نمونے حاصل کر کے ان کی جانچ پڑتال کے لیے فورینزک لیب میں بھیج دیے تھے۔ ابھی تک وہاں سے رپورٹ نہیں ملی ہے۔ رپورٹ ملنے کے بعد ہی پتہ چلے گا کہ وہ ایک ہی فرد کا خون ہے یا دو افراد کا، سپر فیاض نے کہا۔ ڈیڈی کیا کہتے ہیں؟ عمران نے فائل بند کرتے ہوئے کہا، کیونکہ انتہائی کوشش کے باوجود اسے فائل کی تحریر سمجھ نہ آ رہی تھی۔ یہ واقعی نیا کوڈ تھا اور کسی پیپر میں اس کوڈ کو کی بھی نہیں تھی۔ انہوں نے نادر شاہی حکم سنانے کے سوا کیا کرنا ہوتا ہے؟ حکم دیا کہ اس لڑکی پر حملہ کرنے والوں کو جلد از جلد ٹریس کیا جائے اور اس کوڈ کو حل کیا جائے، اور بعد سپر فیاض نے منہ بنا کر کہا۔ تم نے شگرانی لڑکی پر حملہ کرنے والے آدمی کو ٹریس کرنے کے لیے کیا کیا ہے اب تک؟ انہوں نے سنجیدگی سے کہا۔ میں چند آفیسرز کی ڈیوٹی لگا رکھی ہے، وہ کیس کو انویسٹیگیٹ کر رہے ہیں، لیکن ابھی تک ان کی طرف سے کوئی امید افزا خبر نہیں ملی ہے، سپر فیاض نے کہا۔ اور وہ لڑکی، اس کی کیا پوزیشن ہے؟ عمران نے پوچھا۔ وہ بددستور ہسپتال میں ہے، اس کا آپریشن کر کے اس کے جسم سے گولی نکال دی گئی تھی، لیکن چونکہ اس کا خون کافی نکل چکا تھا اس لیے اس کی حالت بددستور مخدوش ہے۔ میری ابھی تھوڑی دیر پہلے سٹی ہسپتال کے MS ڈاکٹر دانیال سے بات ہوئی ہے۔ ان کا کہنا ہے کہ لڑکی بددستور بے ہوش ہے اور اس کے لیے اگلے 10 گھنٹے اہم ہیں۔ اگر اسے 10 گھنٹوں تک ہوش آ گیا تو اس کی زندگی کے بچنے کے امکانات ہیں، ورنہ نہیں، سپر فیاض نے جواب دیا۔ اس لڑکی کی حفاظت کے لیے ہسپتال میں تم نے کیا انتظامات کرائے ہیں؟ عمران نے کہا۔ وہاں 2 آفیسرز اور 4 سپاہی موجود ہیں جو اس لڑکی کے کمرے کے باہر تعینات ہیں۔ تمہارے ڈیڈی کا حکم ہے کہ جب تک لڑکی کو ہوش نہیں آ جاتا اس وقت تک اس کمرے میں لڑکی کے معالج اور نرسوں کو بھی چیکنگ کے بعد جانے دیا جائے، سپر فیاض نے کہا۔ تو عمران نے اس بات میں سر ہلا دیا۔ کیا اس لڑکی پر ہونے والے حملے کی اطلاع شگرانی سفارت خانے والوں کو دی گئی ہے؟ عمران نے پوچھا۔ ہاں، تمہارے ڈیڈی نے ہی شگرانی سفارت خانے میں فون کر کے فرسٹ سیکرٹری سے بات کی تھی اور انہیں ساری باتیں تفصیل سے بتا دی تھی، سپر فیاض نے کہا۔ تو کیا وہاں سے کوئی اس لڑکی کو دیکھنے کے لیے ہسپتال نہیں گیا؟ عمران نے کہا۔ نہیں، ابھی تک تو ایسی کوئی اطلاع نہیں ملی ہے کہ لڑکی سے ملنے کوئی آیا ہو، سپر فیاض نے کہا۔ اس لڑکی کے سیل فون کے بارے میں کوئی معلومات؟ اس کا نمبر؟ عمران نے کہا۔ سیل فون تو نہیں ملا ہے، لیکن اس نے اپنا سیل فون نمبر ہوٹل کے رجسٹر میں درج کرایا تھا، وہ ہے میرے پاس، سپر فیاض نے کہا، اور پھر اس نے عمران کو ایک نمبر بتا دیا۔ نمبر بھی شگران کا ہی تھا، شاید ہوکو یایا انٹرنیشنل رومنگ کے تحت اس نمبر کا استعمال کر رہی تھی، عمران نے کہا۔
शायद, सुपर फयाज ने कहा। इस वक्त तक इमरान के सेल फोन में सुपर फयाज के सेल फोन से तमाम तस्वीर ट्रांसफर हो चुकी थी। इमरान ने सेल फोन उठाया, उसने फोटो ऑप्शन ऑन किया और इसे एक नौजवान और खूबसूरत लड़की का क्लोज अप चेहरा दिखाई दिया। लड़की बेहद मासूम थी और उसकी कुशादा पेशानी उसकी जहानत का सबूत थी। इमरान दोनों तस्वीरें देखने लगा। ये तस्वीरें इस कमरे की थी जिसमें वो लड़की ठहरी हुई थी। कमरे की हालत बाकी अबतर थी। कमरे में होने वाली धेंगा मस्ती के साथ साथ बेड और सोफे भी इधर उधर दिखाई दे रहे थे और अलमारी के साथ साथ लड़की का सामान भी बिखरा हुआ नजर आ रहा था। जैसे लड़की पर हमला करने वालों को लड़की को गोली मार के से वॉशरूम में डाला हो और फिर वापस कमरे में आकर उजलत में कमरे की तलाशी ली हो। इमरान गौर से और काफी देर तक इन तस्वीरों को देखता रहा। ठीक है, अब तुम मुझसे क्या चाहते हो? इमरान ने एक तवील सांस लेते हुए कहा। लड़की, ये हमला किसने किया है? ये मैं और मेरे ऑफिसर देख लेंगे। तुम बस मुझे इस फाइल में लिखे हुए कोड को किसी तरह से डी कोड करा दो ताकि मैं इसे तुम्हारे डैडी को देकर जान छुड़ा सकूं, वरना इन्होंने अपना सरकारी रिवॉल्वर लेकर मेरे सर पर सवार रहना है और इस वक्त तक मेरी जान नहीं छोड़नी जब तक मैं इस कोड को डी कोड नहीं करा लेता। सुपर फयाज ने कहा। अगर मैं तुम्हारा काम ना करूं तो? इमरान ने कहा। तो मैं इसके लिए तुम्हें मजबूर नहीं करूंगा, लेकिन इस बार ऐसा नहीं होगा कि तुम मेरी मदद करने के लिए मुझसे रकम ऐंठ सको। मैं तुम्हारे डैडी के हाथों गोली खा लूंगा, लेकिन तुम्हें एक पैसा भी नहीं दूंगा। लिख लो। सुपर फयाज ने होंठ चिबाते हुए कहा। ठीक है, लिख लेता हूँ, लेकिन तुमने कहा है कि अगर मैं तुम्हारा काम करूंगा तो मुझे एक हफ्ते तक 5 स्टार होटल में नाश्ता, लंच और डिनर कराओगे। इमरान ने मुस्कुराते हुए कहा। 5 स्टार होटल का नहीं कहा मैंने और ना ही मैं ऐसा करूंगा। हाँ, एक हफ्ते तक तुम्हारा खाना पीना मेरे जिम्मे होगा और बस। सुपर फयाज ने कहा। चलो, 5 स्टार नहीं तो 3 स्टार ही सही। अब 3 स्टार से कम पर तो बात तय नहीं हो सकती, बाकी तुम सोच लो। इमरान ने कहा तो सुपर फयाज उसे घूर कर रह गया। पक्के ढीठ हो। खैर, 3 स्टार में ही सही, लेकिन ऐसा तब होगा जब तुम मुझे ये पूरी फाइल डी कोड करके या करा कर दोगे। सुपर फयाज ने कहा। डन, इमरान ने कहा और फिर वो फाइल लेकर उठ खड़ा हुआ। कब तक डी कोड हो जाएगी ये फाइल? सुपर फयाज ने कहा। जितनी जल्दी करूंगा उतना मेरा ही फायदा है। मुझे ज्यादा दिन भूखा प्यासा नहीं रहना पड़ेगा। अब ये फाइल ही मेरी रोजी रोटी का सहारा है, वरना सुलेमान ने तो मेरा हकीकत में हुक्का बंद कर देना। इमरान ने कहा। फिर शुरू हो गई तुम्हारी ड्रामाबाजी। सुपर फयाज ने मुंह बनाकर कहा। ये तुम्हारी मोहब्बत है प्यारे कि तुम इसे ड्रामाबाजी कह रहे हो। तुम्हारी जगह कोई और होता तो मेरी हालत देखकर उसकी आंखों से आंसू का सैलाब बहने लगता। इमरान ने करा कर कहा तो सुपर फयाज बेइख्तियार हंस पड़ा। ये फाइल मैं अपने साथ ले जा रहा हूँ। इमरान ने कहा तो सुपर फयाज ने इस बात में सर हिला दिया। जाहिर है ये फोटो कॉपी थी, इसे इसे भला क्या एतराज हो सकता था। इमरान ने उसे हाथ मिलाया और फिर वो मुड़कर उसके ऑफिस से बाहर निकलता चला गया। इन दोनों सेक्रेट सर्विस के पास कोई काम न था, इसलिए इमरान का वक्त जाहिर है ज्यादातर फ्लैट में ही गुजरता था। वो फ्लैट में होता तो फिर जाहिर है किताबी कीड़ा बनने के सिवा उसके पास क्या काम हो सकता था। जब वो किताबें पढ़ता था तो सुलेमान की शामत आती रहती थी और इसे इमरान के लिए बार बार चाय बनानी पड़ती थी। चाय के साथ साथ किताबें पढ़ पढ़ कर इमरान के दिमाग पर जब खुश्की छा जाती तो वो अपनी खुश्की झाड़ने के लिए सुलेमान के साथ नोक झोंक करना शुरू कर देता। सुलेमान से नोक झोंक करके इसके दिमाग की खुश्की झड़ जाती थी, लेकिन मुझसे फ्लैट में रहकर अब वो भी बोर होता था। इसलिए उसने आज किताबें पढ़ने के बजाय बाहर निकलकर तफरीह करने की ठानी और फिर वो कार में शहर गर्दी करके निकला तो इत्तेफाक से उसका कार का रुख सेंट्रल इंटेलिजेंस की बिल्डिंग की तरफ मुड़ गया और फिर वो सीधा सुपर फयाज के ऑफिस पहुंच गया। सुपर फयाज के ऑफिस से निकलकर वह बाहर आया और फिर तेजी से सीढ़ियां उतरने लगा। सीढ़ियां खाली थी, इस वक्त वहां कोई आ जा ना रहा था। इमरान अभी आखिरी सीढ़ी के नजदीक पहुंचा था कि उसे एक लम्हे एक बूढ़ा आदमी सीढ़ी के पास आकर खड़ा हो गया। इस आदमी ने सफेद रंग का उजला लिबास पहना हुआ था। इसके सिर पर बाकायदा अमामा बंधा हुआ था। इसके हाथ में तस्बीह थी जिस पर उसकी उंगलियां मुसलसल चल रही थी। इसकी दाढ़ी मूंछें बर्फ की तरह सफेद थीं और इसके चेहरे पर अजीब सा नूर दिखाई दे रहा था। बूढ़े आदमी को देखकर एक लम्हे के लिए इमरान ठटका, लेकिन भी वो तेजी से नीचे आ गया और फिर सीढ़ियां उतरकर वो बूढ़े की जानिब खुद ब खुद खिंचा चला गया। बूढ़े की नजरें भी उस पर मरकूज थीं। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। इमरान ने उन्हें बड़े अदब से सलाम को मुकम्मल करते हुए कहा। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। तुमसे मुकम्मल सलाम सुनकर दिलो रूह को बेहद सुकून मिला है बेटा, वरना इस दौर में लोग मुकम्मल सलाम करना तो एक तरफ एक दूसरे को सलाम करना तक भूल गए हैं। बुजुर्ग ने बड़े मधुबराना लहजे में कहा। जी हाँ, ये आपकी ना आकबत अंदेशी है और कहा जा सकता है। इमरान ने कहा। अच्छा सुनो, तुम्हारा निशाना कमजोर है, इसे पुख्ता करो। बुजुर्ग ने कहा तो इमरान चौंक पड़ा। निशाना कमजोर है, इसे पुख्ता करूं, क्या मतलब? इमरान ने चौंक कर कहा। मुझे तुम्हारे पास यही पैगाम देने के लिए भेजा गया है और मैंने पैगाम तुम तक पहुंचा दिया है। अल्लाह हाफिज।
बुजुर्ग ने कहा, और फिर इससे पहले कि इमरान कुछ कहता बुजुर्ग मुड़े और फिर वो बूढ़े होने के बावजूद नौजवान किसी अंदाज में तेज तेज चलते हुए तेजी से आगे बढ़ते चले गए। इमरान हैरत से उन्हें जाता देख रहा था। देखते देखते बुजुर्ग एक मोड़ मुड़कर नजरों से ओझल हो गए। निशाना कमजोर है, पुख्ता करूं? बात कुछ समझ में नहीं आई। इमरान ने बड़बड़ाते हुए कहा, और वो फिर कुछ सोचकर तेजी से इस मोड़ की तरह बढ़ा जिस तरफ वो बुजुर्ग गए थे। मोड़ के पास पहुंचकर वो रुक गया। मोड़ के दूसरी तरफ एक छोटा सा रास्ता था जहां पुरानी कैंटीन के कंस्ट्रक्शन का काम हो रहा था। इस वक्त शाम हो रही थी, इसके वहां कोई मौजूद मजदूर ना था। इमारत खाली पड़ी हुई थी और ये देखकर इमरान हैरान रह गया कि इस तरफ जाने वाला बुजुर्ग कहीं दिखाई न दे रहा था। अरे ये बुजुर्ग कहाँ चले गए? इमरान ने हैरत भरे लहजे में कहा। ये कैंटीन की इमारत थी और इर्द गिर्द हर तरफ देख रहा था, लेकिन बुजुर्ग वहां कहीं मौजूद ना था। ये कैसे हो सकता है? बुजुर्ग का ताल्लुक जिन्नात से था क्या? वो इस तरह यहाँ आकर गायब हो गए हैं? इमरान ने हैरत भरे लहजे में कहा। उसने एक बार फिर बुजुर्ग को ढूंढने की कोशिश की, लेकिन बुजुर्ग वहां कहीं दिखाई ना दिया। वहां दूसरा कोई रास्ता भी ना था जहां से निकलकर वो किसी और तरफ जा सकते थे। इमरान हैरानी के आलम में पार्किंग में आया और फिर एक कार में सवार होकर वहां से निकलता चला गया। उसके ज़हन में बददस्तूर बुजुर्ग के अल्फाज गूंज रहे थे, तुम्हारा निशाना कमजोर है, इसे पुख्ता करो। इन अल्फाज के साथ उसे बुजुर्ग का हैरत अंगेज तौर पर गायब होना भी समझ न आ रहा था कि आखिर बुजुर्ग तामीर होने वाली कैंटीन की तरफ मुड़ मुड़कर कहाँ गायब हो गए थे। टेलीफोन की घंटी बजते ही बड़ी सी मेज के पीछे ऊंची पुश्त के रिवॉल्विंग चेयर पर बैठा हुआ एक गैंडे नुमा शख्स बेइख्तियार चूक पड़ा। उसके हाथ में शराब की बड़ी सी बोतल थी जिसे उसने मुंह से लगाया हुआ था। फोन की घंटी सुनते उसने बोतल मुंह से हटाकर मेज पर रखी और हाथ बढ़ाकर मेज पर पड़े कई रंगों के फोन सेट्स में से नीले रंग के फोन का रिसीवर उठा लिया। यस, इस गैंडे जैसे आदमी ने इस कदर घबराहट भरे लहजे में कहा जैसे कॉल करने वाले को फाड़ खाएगा। शेखर की कॉल है बॉस, वो आपसे कोई अहम बात करना चाहता है, दूसरी तरफ से मुअद्दबाना लहजे में कहा गया। कौन शेखर? गैंडीनुमा आदमी ने इतना गुस्सैले लहजे में कहा। शेखर कल्याण बॉस, दूसरी तरफ से उसके पीए ने कहा। क्यों, क्या हुआ है उसे? क्यों कॉल की है उसने? कराओ बात। गैंडीनुमा आदमी ने पहले से ज्यादा सख्त और गुस्सैले लहजे में कहा। यस बॉस, पीए ने कहा। एक लम्हे के लिए रिसीवर में खामोशी छाई और फिर एक और आवाज सुनाई दी। शेखर बोल रहा हूँ बॉस, दूसरी तरफ से मुअद्दबाना लहजे में कहा। तुम्हें कितनी बार कहा है नॉनसेंस कि इस तरह मुझे फोन कॉल मत किया करो। जो बात करनी हो मेरे ऑफिस में आकर डायरेक्ट किया करो। बंद करो फोन और फोन फौरन मेरे ऑफिस आओ। नॉनसेंस, गैंडे नुमा आदमी ने बड़े गोसीले लहजे में कहा और दूसरी तरफ से जवाब सुने बगैर गुस्से से रिसीवर क्रैडल पर रख दिया। नॉनसेंस, इन लोगों के दिमाग खाली हैं, कुछ समझते सोचते ही नहीं है और जब दिल करता है ऐसा नाम लेकर मुझे डायरेक्ट कॉल करना शुरू कर देते हैं। किसी दिन ये खुद भी डूबेंगे और मुझे भी अपने साथ ले डूबेंगे। एक बार नहीं, 1000 बार इनसे कहा है कि कोई भी बात हो मुझे कॉल करके कोई रिपोर्ट ना दिया करें और डायरेक्ट मेरे ऑफिस आया करें, लेकिन कोई मेरी बात मानने को तैयार ही नहीं होता। अपने ही मनमानियां करते हैं रहते हैं। नॉनसेंस, गेंडनुमा आदमी ने इंतहाई गुस्से लहजे में कहा और मेज पर पड़ी हुई बोतल उठाई और इसे मुंह से लगाकर बोतल में मौजूद शराब पीने लगा। बोतल आधी से ज्यादा भरी हुई थी। इसने इस वक्त तक बोतल मुंह से ना हटाई जब तक बोतल में मौजूद शराब का एक एक कतरा उसके हलक में न उतर गया। बोतल खाली करते ही उसने मुंह से हटाई और मेज के साइड में पड़ी हुई डस्टबिन में डाल दी। इसलिए में इंटरकॉम की घंटी बज उठी तो वो चौंक पड़ा। उसने हाथ बढ़ाकर इंटरकॉम का बटन प्रेस कर दिया। यस, उसने मखसूस करख्त और इंतहाई सख्त लहजे में कहा। शेखर आया है बॉस। दूसरी तरफ से उसके पिए की मुअद्दबाना आवाज सुनाई दी। अंदर भेज दो, गेंडनुमा आदमी ने कहा और साथ ही इंटरकॉम का बटन प्रेस करके इसे ऑफ कर दिया। थोड़ी देर बाद कमरे का दरवाजा खुला और एक लंबा तिरंगा और मजबूत जिस्म का मालिक नौजवान अंदर दाखिल हुआ। नौजवान का सर गंजा था और उसके चेहरे पर गहरे कट का बड़ा सा निशान था, जिस बात का सबूत था कि वो लड़ाई भड़ाई का माहिर है और इसकी सारी जिंदगी लड़ाई भड़ाई में गुजरी है। मैं अंदर आ सकता हूँ बॉस? नौजवान ने, जिनका नाम शेखर था, दरवाजे के पास खड़े होकर नायब मौदबाना लहजे में कहा। आ जाओ, गैंडीनुमा आदमी ने सर्द लहजे में कहा तो शेखर अंदर आ गया और मेज के पास आकर बड़े मुअद्दबाना अंदाज में खड़ा हो गया। तुम्हारे दिमाग में अकल नाम की कोई चीज है भी या नहीं, या बिल्कुल ही अकल से पैदल हो? गैंडीनुमा आदमी ने इसे घूरते हुए इंतहाई कोसीले लहजे में कहा। सॉरी बॉस, शेखर ने सहमे हुए लहजे में कहा। यू शट अप। तुम जानते हो कि गलती करने और खास तौर पर गलती करके सॉरी करने वालों से मुझे शदीद नफरत है। तुम मेरे खास आदमी हो, इसलिए मैं तुम्हारी जान बख्श रहा हूँ, वरना अभी गोली मार देता। दोबारा ऐसी गलती की तो मैं भूल जाऊंगा कि तुम मेरे खास आदमी हो, समझे? बॉस ने गुस्से से भड़कते हुए कहा तो शेखर बुरी तरह से सहम गया। यस यस बॉस, आइंदा ऐसी गलती नहीं होगी, शेखर ने सहमी हुई आवाज में कहा।
अब बैठ जाओ कि इसके लिए भी तुम्हें अलग से कहना पड़ेगा। बॉस ने उसी अंदाज में कहा तो शेखर फौरन मेज की दूसरी तरफ पड़ी हुई एक कुर्सी पर बैठ गया। अब बताओ, किसने कॉल किया था? कौन सी अहम बात थी जो तुम मुझे बताना चाहते थे? बॉस ने उसे तेज नजरों से घूरते हुए कहा। उसके लहजे में बददस्तूर ग्राहट थी। मैंने सोची तारा का पता लगा लिया है बॉस, शेखर ने कहा। उसकी बात सुनकर बास बुरी तरह से उछल पड़ा। सोची तारा? ओ ओ, कहाँ है वो? बॉस ने बुरी तरह से चौंकते हुए कहा। मैंने इसे इसके सेलफोन के नंबर से ट्रैक किया था बॉस। वो जब यहाँ आई थी इसने अपना सेलफोन ऑफ किया हुआ था, लेकिन मैंने उनका नंबर ट्रेसिंग सिस्टम पर लगा दिया था। मैं ट्रैकिंग सिस्टम पर बैठा था कि मुझे उसके सेलफोन के ऑन होने का कौशन मिला। मैंने फौरन उसे ट्रैक करना शुरू कर दिया। ट्रैकिंग सिस्टम से पता चला कि वो विक्टोरिया होटल में मौजूद है। मैंने आपको कॉल करके बताना चाहा, लेकिन आप ऑफिस में मौजूद नहीं थे। आपके सेलफोन भी ऑफ था, जिसका मतलब था कि आप अपनी रिहाइशगाह में रेस्ट करने गए हैं। सोची तारा का सेलफोन बंद हो सकता था और वो होटल छोड़कर मेकअप करके कहीं और पहुंच सकती थी। इसलिए मैंने फौरन उसके खिलाफ कार्रवाई करने का फैसला कर लिया और उसे अकेले ही छापने का मंसूबा बनाकर विक्टोरिया होटल पहुंच गया। शेखर ने जवाब देते हुए कहा। फिर बॉस ने उसकी बात दिलचस्पी से सुनते हुए कहा। मैं अपने साथ मिनी ट्रैकिंग मशीन भी ले गया था। इस मशीन के जरिए मुझे पता चल गया कि सोची तारा होटल के थर्ड फ्लोर के 13 कमरा नंबर में ठहरी हुई है। मैंने इसके बारे में होटल से मालूमात हासिल की तो पता चला कि वो 2 रोज से इस होटल में मौजूद है और इसने कमरा होको जाया के नाम से बुक कराया हुआ है। मैं वहां से निकल गया और फिर मैं मेकअप करके होटल के अगबी रास्ते से अंदर आया और 5 डोर से होता हुआ थर्ड फ्लोर पर पहुंच गया। मैंने कमरा नंबर 13 पर दस्तक दी तो अंदर मौजूद सोची तारा, जो होको जाया के नाम पर मौजूद थी, उसने मेरे लिए दरवाज़ा खोल दिया। शायद उसने होटल के किसी वेटर को कोई ऑर्डर दे रखा था, इसलिए उसने बगैर पूछे दरवाज़ा खोला था। जैसे ही उसने दरवाज़ा खोला, मैंने उसे लात मारकर पीछे गिराया और तेजी से उसके कमरे में दाखिल हो गया। शेखा ने तफसील बताते हुए कहा। रुको नहीं, पूरी बात बताओ तफसील के साथ, बॉस ने उसे खामोश होते देखकर गसीले लहजे में कहा। सॉरी बॉस, मुझसे बोलते हुए सांस फूल जाता है, इसलिए कुछ देर के लिए रुकता हूँ, शेखर ने कहा। आगे क्या हुआ तफसील से बताओ, बॉस ने झलाहट भरे लहजे में कहा। कमरे में दाखिल होकर मैंने दरवाजा बंद किया तो इस वक्त तक सोची तारा उठकर खड़ी हो चुकी थी। उसे मेकअप किया हुआ था, लेकिन मैंने उसका कद काट देखकर उसे पहचान लिया। वो मुझे गुस्से से घूर रही थी। जब उसने मेरे बारे में पूछा और मैंने उसे अपने बारे में बताया, तब वो गुस्से में आ गई और उसने मुझ पर हमला कर दिया। लेकिन मैं मास्टर फाइटर हूँ। उसकी और मेरी जबरदस्त फाइट हुई। इससे पहले कि मेरी और उसकी फाइट तवील हो जाती, मैंने मौके का फायदा उठाकर उसे गोली मार दी। शेखर ने कहा तो बॉस चौंक पड़ा। क्या कहा, गोली मार दी? बॉस ने हैरत भरे लहजे में कहा। यस बॉस, वो होटल था और हमारी फाइट तूल पकड़ रही थी। इस बाहर से ऐसी आवाजें आ रही थी जैसे हमारे फाइट की आवाजें सुनकर साथ वाले कमरे के अफराद दरवाजे के बाहर जमा हो रहे हों। इसे मुझे फौरन मजबूरन गोली मारनी पड़ी और फिर उसने इसकी लाश उठाकर वॉशरूम में फेंक दी। बाहर से बार बार कॉल बेल बजाई जा रही थी, दरवाजा धड़धड़ाया जा रहा था, लेकिन मैंने इस पर कोई तवज्जो ना दी और कमरे की तलाशी लेने लगा। लेकिन मुझे वहां से कोई नोटबुक ना मिली। मैं वहां से सोची तारा का सेलफोन और इसका लैपटॉप कंप्यूटर उठा के कमरे के अगवी खिड़की से निकल गया और फिर उन्हीं रास्तों से होता हुआ होटल से निकल आया जिन रास्तों से मैं होटल के अंदर और थर्ड फ्लोर पर पहुंचा था, शेखर ने जवाब दिया। क्या तुमने चेक किया था क्या वो वाकई मर चुकी थी? बॉस ने पूछा। मैंने इसके दिल के मुकाम पर गोली मारी थी बॉस, वो फौरन गिर गई थी। इसका खून तेजी से बह रहा था। जब मैंने इसे उठाकर वॉशरूम में डाला तो उसके जिस्म में कोई हरकत ना थी। मुझे यकीन है कि वो हलाक हो चुकी होगी, शेखर ने जवाब दिया। मेरी इत्तला के मुताबिक कोड बुक इसी के पास थी। फिर तुम्हें वो क्यों नहीं मिली? बॉस ने होंठ चुबाते हुए कहा। मैंने इसके कमरे की बारीक बीनी से तलाशी ली थी बॉस। उसके सामान की भी चेकिंग की थी, लेकिन वहाँ की कोड बुक नहीं थी। इसे कोड बुक को अपने सेल फोन पर फिर लैपटॉप में महफूज करके जाया ना कर दिया हो। इस ख्याल के पेश नज़र मैं दोनों चीजें उठा लाया था, शेखर ने कहा। फिर हमने इसका सेल फोन और कंप्यूटर चेक किया, कुछ मिला? बॉस ने कहा। यस बॉस, मैंने इसका सेल फोन और सारा कंप्यूटर खंगाल लिया, लेकिन इसमें कोई कोड बुक नहीं है और ना इसके बारे में कोई इशारा मौजूद है कि वो कहाँ है, शेखर ने कहा। तो बॉस ने गुस्से से होंठ भेज लिए। तो तुम्हें इसे इतनी जल्दी गोली मारने की क्या जरूरत थी? उसे बेहोश करते और उठाकर मेरे पास ले आते, मैं इसकी बोटियां उड़ा देता। इसका ऐसा भयानक खच्चर करता कि वो खुद ही कोड बुक मेरे हवाले कर देती। लेकिन तुमने उसे गोली मार के सारा खेल ही खत्म कर दिया है। अब कह रहे हो कि इसके लैपटॉप, कंप्यूटर और इसके सेलफोन में कोई डाटा नहीं है। अब मैं बिग बॉस को क्या जवाब दूंगा? इसने मुझे हर सूरत में सोची तारा को ट्रेस करके इससे कोड बुक हासिल करने का हुक्म दिया था, बॉस ने गुस्से से चीखते हुए कहा। वो बॉस, वो लड़की नहीं, आफत का परकारा थी, मास्टर फाइटर थी।
اگر اسے گولی نہ مارتا تو وہ مجھے ہلاک کر دیتی۔ میں نے اپنی جان بچانے کے لیے اس پر گولی چلائی تھی۔ اور شیکھر نے بوکھلائے ہوئے لہجے میں کہا، اپنی جان بچانے کے لیے؟ نان سینس! تمہیں اپنی جان اتنی پیاری تھی جو تم نے میرے احکامات کو ہوا میں اڑا کر اپنی من مانی کرتے ہوئے اسے گولی مار دی۔ میں نے تمہیں اس لڑکی کو ٹریس کرنے اور اس سے ہر صورت میں کوڈ بک حاصل کرنے کو کہا تھا۔ جب تک کوڈ بک نہ مل جاتی تمہیں اسے گولی نہیں مارنی چاہیے تھی۔ اب میں بگ باس کو کیا جواب دوں گا؟ وہ تو مجھ سے زیادہ غصیلی طبیعت کا مالک ہے۔ جب اسے پتا چلے گا کہ کوڈ بک بھی نہیں ملی ہے اور میرے آدمی نے اس لڑکی کو بھی گولی سے اڑا دیا ہے تو وہ یہاں کے ایجنٹوں کے ذریعے مجھے بھی گولی مروا دے گا۔ نان سینس! تمہاری غلطی کی وجہ سے اب خامخواہ میری جان بھی عذاب میں آ جائے گی، وہ اس نے غصے سے پہلو بدلتے ہوئے کہا۔ اس کے چہرے پر پریشانی اور خوف کے تاثرات نمودار ہو گئے تھے۔ میرا کیا مطلب؟ اب کیا کریں باس؟ شیکھر سوری کہتے کہتے رک گیا اور فوراً بات بدل کر کہا، اب تم بھی مرو گے اور میں بھی۔ بگ باس کے لیے ہم دونوں تک پہنچنا اور ہمیں گولی سے اڑانا کیا مسئلہ ہو سکتا ہے؟ اس کے بے شمار ایجنٹ یہاں موجود ہیں، باس نے غصیلے لہجے میں کہا۔ اس سے پہلے کہ شیکھر اور کی بات کرتا اسی لمحے فون کی گھنٹی بج اٹھی تو باس چونک پڑا۔ میز پہ پڑے ہوئے سرخ رنگ کے فون کی گھنٹی بجی تھی جو سیٹلائٹ فون تھا۔ اس فون پر بگ باس ڈائریکٹ کال کرتا تھا۔ لگتا ہے بگ باس تک ساری اطلاع پہنچ گئی ہے۔ اب وہ یقیناً مجھ سے کوڈ بک کے بارے میں پوچھے گا، اب میں اسے کیا جواب دوں گا؟ وہ اس نے خوف بھری نظروں سے سرخ فون پر جلتے بجھتے بٹن کی طرف دیکھتے ہوئے کہا۔ آپ ابھی کال نہ سنیں باس، بگ باس کو علم نہیں ہوگا کہ آپ آفس میں ہیں یا نہیں، شیخا نے مشورہ دیتے ہوئے کہا۔ نہیں، وہ ہزار آنکھیں رکھتا ہے، میں کسی وقت کہاں ہوتا ہوں اسے چھپا نہیں رہ سکتا، تم اپنا منہ بند رکھو اب، باس نے گڑا کر کہا اور ہاتھ بڑھا کر فون کا ریسیور اٹھا لیا۔ پاکیزہ راجندر بول رہا ہوں بگ باس، باس نے ریسیور اٹھا کر کان سے لگاتے ہوئے بڑے مؤدبانہ لہجے میں کہا۔ بگ باس بول رہا ہوں، فون اٹھانے میں اتنا وقت کیوں لگایا ہے؟ نان سینس! تمہاری طرف سے بگ باس کی تیز اور غصیلی آواز سنائی دی۔ میں واش روم میں تھا بگ باس، باس نے فوراً کہا۔ اوکے، یہ بتاؤ کہ سوچی تارا پر تمہارے کس ساتھی نے حملہ کیا تھا اور اس کے پاس جو کوڈ بک تھی اس کا کیا ہوا ہے؟ وہ تمہیں ملی ہے یا نہیں؟ دوسری طرف سے بگ باس نے تیز تیز بولتے ہوئے کہا۔ باس جس کا نام راجندر تھا کے پاس اب کوئی چارہ نہ تھا کہ وہ بگ باس کے ساری بات سچ سچ بتا دے، کیونکہ کوڈ بک اس تک پہنچی نہ تھی اور بگ باس کو پہلے سے معلوم تھا کہ اس کے کس ساتھی نے سوچی تارا پر حملہ کیا تھا۔ اور یہ تو بہت برا ہوا ہے کہ اس لڑکی سے کوڈ بک نہیں ملی ہے، وہ کوڈ بک ہمارے لیے بےحد اہمیت کی حامل ہے راجندر۔ اس کوڈ بک میں پاکیزہ موجود تمام سمیت تمام فارن ایجنٹوں کے نام و پتے درج ہیں جو پاکیزہ میں کافرستان کے مفاد کے لیے کام کر رہے ہیں۔ اگر وہ کوڈ بک کے کسی سرکاری ایجنٹ کے ہاتھ لگ گئی اور اسے ڈی کوڈ کر لیا گیا تو پاکیزہ میں موجود تمام کافرستانی ایجنٹس پکڑے جائیں گے۔ بگ باس نے غصے اور پریشانی کے عالم میں کہا تو اس کی بات سن کر راجندر اور شیکھر کے رنگ بھی بدل گئے۔ راجندر نے چونکہ ریسیور اٹھاتے ہوئے لاؤڈر کا بٹن بھی پریس کر دیا تھا، اسے شیکھر بھی بگ باس کی آواز سن رہا تھا۔ یہ آپ کیا کہہ رہے ہیں بگ باس؟ اس کوڈ بک میں کافرستانی ایجنٹوں کے نام و پتے ہیں؟ راجندر نے ہکلاتی ہوئی آواز میں کہا۔ ہاں، اس سے تو میں نے خصوصی طور پر تمہیں کال کر کے الرٹ کیا تھا کہ سوچی تارا کو ٹریس کرو اور اس کے پاس موجود کوڈ بک ہر صورت میں حاصل کرو۔ اس کا سیل فون نمبر بھی میں نے تمہیں دیا تھا تاکہ تم اسے ٹریک کر کے اس تک پہنچ سکو۔ تمہارے آدمی نے اسے ٹریس کر لیا اور اسے گولی بھی مار دی، لیکن وہ اس کوڈ بک تک حاصل نہ کر سکا۔ یہ بہت برا ہوا ہے۔ وہ شگرانی لیڈی ایجنٹ ہے۔ اس پر حملے کی خبر سن کر سینٹرل انٹیلیجنس کے ڈائریکٹر جنرل سر عبدالرحمان خود وہاں پہنچا تھا۔ اس کے ساتھ سینٹرل انٹیلیجنس کا سپرنٹینڈنٹ فیاض بھی تھا۔ انہوں نے کمرے کی تلاشی لی ہوگی اور یقیناً وہ نوٹ بک انہیں مل گئی ہوگی، بگ باس نے مسلسل بولتے ہوئے کہا۔ لیکن باس، شیکھر نے سوچی تارا کو گولی مار کر کمرے کی نہایت باریک بینی سے تلاشی لی تھی۔ اگر کوڈ بک وہاں ہوتی تو اسے یقیناً مل جاتی۔ شاید سوچی تارا نے حفاظت کے پیش نظر کوڈ بک کہیں اور چھپا رکھی ہوگی، راجندر نے کہا۔ ہاں، ایسا ہو سکتا ہے، لیکن تمہارے ساتھی کو سوچی تارا پر گولی نہیں چلانی چاہیے تھی۔ اسے چاہیے تھا کہ وہ اسے قابو کرتا اور اسے بے ہوش کر کے تمہارے پاس لے آتا۔ اس کے بعد اس پر تشدد کر کے اس سے کوڈ بک کا پوچھا جاتا، لیکن وہ تمہاری طرح نان سینس ہے، انتہائی نان سینس۔ دوسری طرف سے بگ باس نے غصیلے لہجے میں کہا۔ یس بگ باس، راجندر نے شکستہ لہجے میں کہا۔ کیا یس بگ باس؟ دوسری طرح سے بگ باس نے اور زیادہ غصیلے لہجے میں کہا۔ یہی کہ میں اور شیکھر نان سینس ہیں، راجندر نے اسی آواز میں کہا تو شیکھر نے بے اختیار ہونٹ بھیج لیے۔ سینٹرل انٹیلیجنس کا ڈائریکٹر جنرل سر عبدالرحمان اس علی عمران کا باپ ہے اور سپر فیاض بھی عمران کا دوست ہے۔ اگر کوڈ بک ان میں سے کسی کے ہاتھ لگ گئی تو یہ کوڈ بک سمجھ لو عمران تک پہنچ جائے گی، اور وہ دنیا کا انتہائی خطرناک عیار اور شاطر ترین انسان ہے۔ وہ کوڈ بک ڈی کوڈ کر لے گا، ایسا ہوا تو تم سب ختم ہو جاؤ گے ہمیشہ ہمیشہ کے لیے۔ دوسری طرف سے بگ باس نے بری طرح سے گرجتے ہوئے کہا۔ یس بگ باس، عمران واقعی اس صدی کا سب سے خطرناک اور خوفناک انسان ہے۔
اگر وہ ہم تک پہنچ گیا تو پھر ہم سب کچھ ختم ہو جائے گا ہمیشہ کے لیے۔ راجندر نے خواب بڑے لہجے میں کہا، تمہارے ساتھ ساتھ کافرستان کے انتہائی زیرک اور پاورفل ایجنٹ بھی اس سے نہیں بچ سکیں گے۔ اس سے میں نے تمہیں ہدایت دی تھی کہ تمہیں سوچی تارا سے ہر صورت میں کوڈ بک حاصل کرنی ہے، چاہے اس کے لیے تمہیں کچھ بھی کیوں نہ کرنا پڑے، لیکن تم نے اپنے ایگمل ساتھی کو اس کام پر لگا دیا جو سوچی تارا کو قابو نہ کر سکا اور اس نے اسے گولی مار دی۔ نان سینس، بگ باس نے غصیلے لہجے میں کہا۔ سوچی تارا ہلاک ہو چکی ہے بگ باس۔ اگر اسے شیکھر کو کوڈ بک نہیں ملی تھی تو مجھے یقین ہے کہ ڈائریکٹر جنرل سر عبدالرحمان اور سپر فیاض کو بھی اب تک وہ کوڈ بک نہ ملی ہوگی، اور یہ بھی ممکن ہے کہ اس نے وہ کوڈ بک کہیں اور چھپا رکھی ہے۔ شیکھر سوچی تارا کا سیل فون اور اس کے زیر استعمال لیپ ٹاپ کمپیوٹر اپنے ساتھ لے آیا تھا۔ اس نے سیل فون اور لیپ ٹاپ کمپیوٹر مکمل طور پر چیک کر لیا ہے، اس میں کوڈ بک کے بارے میں کوئی معلومات نہیں ہے، راجندر نے کہا۔ اگر ایسا ہے تو ٹھیک ہے، ورنہ جو ہوگا کافرستان کے لیے بہت برا ہوگا۔ کافرستان کا ایک بھی ایجنٹ ان کے ہاتھوں نہ بچ سکے گا۔ وہ پاک ایشیا میں جن اہم محکموں اور عہدوں پر تعینات ہیں، انہیں وہاں سے فوری طور پر ہٹایا بھی نہیں جا سکتا اور ان سے فوری رابطہ بھی ممکن نہیں۔ خصوصی رپورٹنگ کرنے کے لیے انہیں ون سائٹ ٹرانسمیٹر دیے گئے ہیں تاکہ انہیں کافرستان سے کوئی کال موصول نہ ہو سکے اور کوئی ان کی کال ٹریس کر کے ان تک نہ پہنچ سکے۔ اس میں سے بہت سے ایجنٹس اپنی فیملیز کے ہمراہ پاک ایشیا میں موجود ہیں۔ اصلیت سامنے آتے ہی وہ سب مصیبت میں آ جائیں گے اور یہ سب تمہارے اور تمہارے ساتھی کی غلطی کی وجہ سے ہوا ہے، بگ باس نے کہا۔ پھر اس مسئلے کا کیا حل ہے بگ باس؟ کیا ہم اس کوڈ بک کو تلاش کریں؟ راجندر نے ہونٹ چباتے ہوئے کہا۔ کیا تلاش کرو گے تم کوڈ بک؟ کوڈ بک کے بارے میں صرف سوچی تارا ہی بتا سکتی تھی اور تمہارے آدمی نے اسے گولی مار دی ہے، بگ باس نے غصیلے لہجے میں کہا تو راجندر غصیلی نظروں سے شیکھر کی طرف دیکھنے لگا۔ شیکھر نے فوراً اپنا سر جھکا لیا۔ اگر آپ اجازت دیں تو ہم سپرنٹینڈنٹ فیاض اور سر عبدالرحمان پر نظر رکھیں۔ اگر کوڈ بک انہیں ملی ہوگی تو ہمیں ان کا پتہ چل جائے گا۔ ایسی صورت میں ہم ان کے خلاف تیز ترین کارروائی کر کے ان کوڈ بک کو حاصل کر سکتے ہیں، راجندر نے کہا۔ ہاں، اب اس مسئلے کا یہی حل ہے۔ سر عبدالرحمان کے ساتھ ساتھ سپر فیاض پر بھی نظر رکھو۔ اگر کوڈ بک ان کے ہاتھ لگی ہے تو ان سے وہ کوڈ بک فوراً حاصل کرو، چاہے اس کے لیے تمہیں ان دونوں کو ہلاک ہی کیوں نہ کرنا پڑے۔ اپنی اسپیشل فورس کو الرٹ کرو اور ان دونوں کی سائنسی آلات سے چیکنگ کراؤ، ان کے فون ٹیپ کرو اور کوشش کرو کہ ان کی ہر ایکٹیویٹی پر نظر رکھ سکو، بگ باس نے تیز تیز بولتے ہوئے کہا۔ یس باس، میں ابھی انتظامات کراتا ہوں۔ اس کام کا اسپیشل فورس ہی کارآمد رہے گی۔ اس کے ممبرس نہ صرف سپر فیاض اور سر عبدالرحمان پر نظر رکھ سکتے ہیں بلکہ ان کے خلاف تیز ترین کارروائی بھی کر سکتے ہیں۔ کوڈ بک اگر ان دونوں میں سے کسی کے پاس بھی ہوتی تو وہ اسے اس صورت میں ہر صورت میں حاصل کر لیں گے، راجندر نے کہا۔ ٹھیک ہے، جو کرنا ہے کرو، لیکن وہ کوڈ بک کسی بھی صورت میں عمران تک نہیں پہنچنی چاہیے، بگ باس نے کرخت لہجے میں کہا۔ نہیں پہنچے گی بگ باس؟ اگر ایسا ہوا بھی تو میں عمران کے خلاف اسپیشل فورس کو حرکت میں لے آؤں گا، چاہے میری ساری اسپیشل فورس ہی کیوں نہ ختم ہو جائے، لیکن میں عمران کو کسی بھی صورت میں زندہ نہیں چھوڑوں گا۔ اس بار اسے میرے ہاتھوں مرنا ہی پڑے گا، ہر صورت میں اور ہر حال میں، راجندر نے تیز تیز بولتے ہوئے کہا۔ اس کا مرنا اتنا آسان ہوتا تو اب تک وہ سینکڑوں بار مر چکا ہوتا۔ نانسینس، اس کی موت کی حسرت میرے دل میں بھی ہے۔ میں بھی اسے متعدد بار ہلاک کرنے کی کوشش کر چکا ہوں، لیکن وہ ہر بار مجھ سے بازی مار کر نکل جاتا ہے۔ وہ تمہارے اور تمہاری اسپیشل فورس کے بس کی بات نہیں ہے۔ اس پر اس لیے حملہ کرنے اور اسے ہلاک کرنے کا خیال دل سے نکال دو، اور اگر تم نے ایسی حماقت کی تو یہ حماقت الٹا تمہارے گلے پڑ جائے گی۔ عمران تک کوڈ بک پہنچی ہو یا نہ پہنچی ہو، وہ تم تک ضرور پہنچ جائے گا اور پھر تمہارا اس سے بچنا ناممکن ہوگا، قطعی ناممکن۔ اس سے جیسا کہا جا رہا اس پر عمل کرو اور بس۔ دوسری طرف سے بگ باس نے غصیلے لہجے میں کہا۔ یس باس، راجندر نے مؤدبانہ لہجے میں کہا۔ اپنے اسپیشل گروپ سے کہنا کہ وہ عمران اور اس کے ساتھیوں سے جس قدر دور رہ سکتے ہیں رہیں، کیونکہ عمران اور اس کے ساتھی اگر ان کے پیچھے لگ گئے تو بھی تمہارے لیے وہ بڑا خطرہ بن سکتے ہیں، بگ باس نے کہا۔ یس بگ باس، میں انہیں ہدایت کر دوں گا، راجندر نے کہا، اور پھر بگ باس نے گڈ بائی کہہ کر رابطہ منقطع کر دیا۔ راجندر نے ایک طویل سانس لیتے ہوئے ریسیور کیڈل پر رکھ دیا۔ اس کے چہرے پر سنجیدگی اور کبیدگی کے تاثرات نمایاں تھے۔ بگ باس، عمران اور پاکیزہ سیکرٹ سروس سے بہت زیادہ خائف معلوم ہوتے ہیں، شیخا نے راجندر کو ریسیور کیڈل پر رکھتے دیکھ کر سنجیدگی سے کہا۔ نہیں، وہ عمران اور اس کے ساتھیوں سے خوفزدہ نہیں ہیں، وہ انتہائی احتیاط پسندی کے قائل ہیں۔ انہیں اپنی اور ہماری نہیں بلکہ ان کافرستانی ایجنٹوں کی فکر ہے جو پاک ایشیا میں کسی بھی حوالے سے کافرستان کے مفاد کے لیے کام کر رہے ہیں۔ اور یہ سن کر مجھے واقعی شدید دھچکا لگا ہے کہ سوچی تارا کے پاس جو کوڈ بک ہے اس میں پاک ایشیا موجود تمام کافرستانی ایجنٹوں کی تفصیل موجود ہے، ان کے نام، ان کے پتے، ان کے نمبر،
सोचो अगर वाकई वो कोड बुक इमरान, उसके साथियों या फिर पाकिस्तान के किसी भी सरकारी एजेंट के हाथ लग गई और उन्होंने इसे डीकोड कर लिया, तो काफिस्तानी एजेंटों का क्या अंजाम होगा? बॉस ने संजीदगी से कहा। यस बॉस, वो इन सबको या तो पकड़ लेंगे या फिर गोली मार देंगे, शेखर ने कहा। हाँ, इसीलिए बिग बॉस फिक्रमंद हैं और वो नहीं चाहते कि कोड बुक किसी बिस्वत ने इमरान या पाकिस्तान के किसी भी सरकारी एजेंट के हाथ लगे, राजेंद्र ने कहा। लेकिन बॉस, ये सुचितारा है कौन और उसे ये कोड बुक कहाँ से मिली? शेखर ने कहा। सुचितारा को कोड बुक मिली नहीं है, उसने ये कोड बुक खुद बनाई है। वो शुक्रान की लेडी एजेंट है। उसका ताल्लुक शुक्रान की सीक्रेट सर्विस से है। वो काफिरिस्तान में शुक्रान के मफादात के लिए काम करती है। उसने बड़ी चालाकी और होशियारी से काफिरिस्तानी वज़ार ख़ारजा के सेक्रेटरीट में अपने लिए जगह बना ली थी। वो सेक्रेटरी ख़ारजा के पर्सनल सेक्रेटरी बन गई थी। वो सेक्रेटरी ख़ारजा के राज बड़ी होशियारी और चालाकी से काफिरिस्तान से शुक्रान मुंतकिल कर रही थी। वजारत ख़ारजा ने सेक्रेटरी ख़ारजा को इन एजेंटों के बारे में तफसीली फाइल तैयार करने के लिए कहा, जो काफिरिस्तान के लिए पाकिस्तान में काम कर रहा थे। सेक्रेटरी ख़ारजा ने फाइल तैयार करनी शुरू की तो इनकी पर्सनल सेक्रेटरी सुचितारा उनके साथ थी। जैसे जैसे सेक्रेटरी ख़ारजा फाइल तैयार करते जा रहे थे, सुचितारा इस फाइल को अपनी नोटबुक में कोड की शक्ल में तहरीर कर रही थी। चूंकि सुचितारा सेक्रेटरी ख़ारजा के बहुत करीब थी और सेक्रेटरी ख़ारजा उस पर बेहद एतमाद करते थे, इसलिए उन्हें उस पर शक नहीं हुआ। सुचितारा इस नज़रिए के तहत कोड बुक तक तैयार नहीं कर रही थी कि इसे पाकिस्तान में मौजूद काफिस्तानी फॉर एजेंट की तफसील मिल रही है, बल्कि वो समझ रही थी कि सेक्रेटरी ख़ारजा पाकिस्तान में काम करने वाले काफिस्तानी एजेंटों के साथ साथ मुमकिन है शुक्रान में काम करने वाले काफिस्तानी फॉर एजेंटों की भी फाइल बना रहे हैं। इससे वो तफसील से सारी फाइल कॉपी कर रही थी। सेक्रेटरी ख़ारजा ने जब फाइल सिर्फ पाकिस्तानी एजेंटों के हवाले से तैयार करके वजारती ख़ारजा के हवाले की तो वो मायूस हो गई। उसने जो कोड बुक तैयार की थी वो उसने अपने पास महफूज कर ली। उसने ये काम इस कदर राजदारी से किया था कि किसी को इस पर मामूली सा शक भी ना हुआ था। काफिस्तान में इन दिनों स्पेशल चैलेंजेस पर की जाने वाली खुफिया ट्रांसमीटर कॉलों और सेटेलाइट फ़ोन की कॉलों को चेक करने के लिए खसूसी आले की तैयारी पर तेज़ी से काम जारी था और फिर यह मनसूबा तकरीबन मुकम्मल हो गया। उसे टेस्ट करने के लिए इस्तेमाल में लाया गया तो एक खसूसी फ्रीक्वेंसी पर एक ट्रांसमीटर कॉल कैच की गई। इस कॉल में एक लड़की सुचितारा और शुक्रानी सीक्रेट सर्विस का चीफ शैतान हारी बातचीत कर रहे थे। वो दोनों चूंकि सेफ चैनल पर बात कर रहे थे, इसलिए वो खुलकर बात कर रहे थे। सुचितारा अपने चीफ को इस फाइल और कोड बुक के बारे में तफसील बता रही थी, जिसमें फौरी तौर पर इस कॉल को टेप किया गया और फिर इसे वजारत ख़ारजा भिजवा दिया गया। वजारत ख़ारजा ने जब ये टेप सुना तो उसके सामने सुचितारा का असल रूप जाहिर हो गया। इससे पहले कि सुचितारा को पकड़ा जाता या उसके खिलाफ कार्रवाई करके इससे कोड बुक हासिल की जाती, उसे शायद अपना राज खुल जाने का इल्म हो गया। इससे फौरन सेक्रेटरी से निकल गई और उसने अपना ठिकाना बदल दिया। वो चूंकि शुक्रानी लेडी एजेंट थी, इसलिए उसने मेकअप किया और न जाने कहाँ गायब हो गई। इसकी तलाश में बेशुमार एजेंसियों को हरकत में लाया गया, लेकिन सुचितारा किसी तरह भी ट्रेस ना हुई। वो जानती थी कि उसका राज खुल चुका है और काफिस्तानी एजेंटों को ये भी इल्म हो चुका है कि उसके पास पाकिस्तान के फॉरेन एजेंटों की तफसीलात पर मुश्तमिल एक कोड बुक है। इससे वो किसी सूरत में उनका पीछा नहीं छोड़ेंगे। इससे वो रूप बदल बदल कर शुक्रान जाने के बजाय नेपाल और नेपाल के रास्ते पाकिस्तान पहुंच गई। चूंकि काफिस्तानी रेडियो सेक्शन ने इस खसूसी चैनल का पता चला लिया था, जिस पर सुचितारा और शुक्रानी सीक्रेट सर्विस के चीफ आपस में बातचीत कर रहे थे, इससे इस चैनल को खसूसी तौर पर मार्क कर लिया गया और फिर इस चैनल पर इन दोनों को होने वाली बातें रिकॉर्ड की जाने लगीं। सुचितारा अपने चीफ को सिर्फ यही पैगाम देख रही थी कि वो फलां जगह से फलां जगह पहुंच गई है और सेफ है। इसे शुक्रानी सीक्रेट सर्विस का चीफ मुतमईन था। फिर सुचितारा की आखिरी कॉल पाकिस्तान से चेक की गई तो काफिस्तान के आला हुकाम हिल कर रह गए, क्योंकि सुचितारा के पास वो कोड बुक थी जिसमें काफिस्तानी एजेंटों की तफसील थी। अगर वो कोड बुक पाकिस्तान के आला हुकाम के सपुर्द कर दी जाती तो काफिस्तान को जबरदस्त नुकसान पहुंचता। इसके सारे एजेंट पकड़े जाते और काफिस्तान की रुसवाई होती, वो अलग। चुनांचे काफिस्तान के स्पेशल एजेंसी ब्लैक हंटर्स की हरकत में लिया गया, जिसके लिए हम काम करते हैं। बिग चीफ ने मुझे टास्क दिया कि मैं हर मुमकिन तरीके से इस सुचितारा को ट्रेस कराऊं और इनसे कोड बुक हासिल करके इसे हलाक कर दूं। मैंने ये काम तुम्हारे साथ साथ दूसरे एजेंटों का सपोर्ट कर दिया। बिग बॉस ने मुझे सुचितारा का फ़ोन नंबर भी दिया था। उसके खिलाफ पाकिस्तान में काम करने वाली एजेंसियों ने अपने ज़राए से उसका एक खुफिया फ़ोन नंबर ट्रेस किया था, जिसे वो बहुत कम इस्तेमाल करती थी। चाचा, वो नंबर मैंने तुम्हें दिया ताकि तुम इसे ट्रेसिंग में डालकर सुचितारा को तलाश कर सको, लेकिन पाकिस्तान में सुचितारा ने वो नंबर काफ़ी वक्त तक इस्तेमाल ना किया था।
आखिरी बार सुचित्रा ने सीक्रेट सर्विस के चीफ को ट्रांसमीटर की खसूसी चैनल पर इत्तला देते हुए इसे बताया कि पाक एशिया मौजूद है और मौका मिलते ही पाक एशिया से निकल जाएगी और शुक्राना पहुंचकर वो कोड बुक इसके हवाले कर देगी और फिर वो खसूसी नंबर ऑन होने पर तुमने सुचित्रा को नोटबुक हासिल किए बगैर हलाक कर दिया। राजेंद्र ने शेखर को सारी तफसील बताते हुए कहा, और इसका मतलब है कि सुचित्रा का ये इरादा नहीं था कि वो कोडबुक पाक एशिया के हवाले करे। वो अपनी हिफाजत के लिए काफिलिस्तान से फरार होकर पाक एशिया में छुपी हुई थी ताकि मौका मिलते ही जहां से फरार होकर शुक्रान पहुंच सके और कोडबुक अपने चीफ के हवाले कर सके। शेखर ने सारी बात सुनकर कहा, हाँ, लेकिन शुक्रान सीक्रेट सर्विस का चीफ शोतान हारी इमरान का दोस्त है। वो कोड बुक चेक कराता और इनमें चूंकि शुक्रान के मफाद की कोई चीज़ नहीं थी, इसे को कोड बुक इमरान को भेज देता। तब वही सूरत हाल होती जो अब है। ये कोड बुक सुचित्रा ने तैयार की है। इस कोड बुक की बुक भी जाहिर है सुचित्रा जानती होगी। इसे किसी भी सूरत में की बुक कोड बुक का इमरान या पाक एशिया एजेंटों तक पहुँचना काफिस्तानी एजेंटों की मौत के मुतरादिफ होगा, राजेंद्र ने कहा। लेकिन बॉस, अब सुचित्रा तो हलाक हो चुकी है। इसके पास जो कोड बुक थी, इसकी की बुक जाहिर है इसे ज़ुबानी याद कर रखी होगी। अगर वो डायरी इमरान या किसी को भी मिल जाए तो इसे डी कोड कर सकते हैं। इसके लिए तो वो कोड बुक बेकार साबित होगी, शेखर ने कहा। ये ज़रूरी नहीं है कि सुचित्रा कोड बुक की बुक ज़ुबानी याद कर रखी हो सकता है उसे नोटबुक के किसी हिस्से में की बुक भी तहरीर कर रखी हो, राजेंद्र ने कहा। ओ हाँ, ऐसा हो सकता है, शेखर ने होंठ सुकोड़ते हुए कहा। इस वक्त पाकिस्तानी एजेंटों के सिरों पर इस कोड बुक की शक्ल में तलवार लटकी हुई है और ये तलवार हमारे सिरों पर भी लटकी हुई है। इससे हमें हर हाल में इस कोड बुक को तलाश करके इसे ज़ाया करना होगा, वरना दूसरे एजेंटों के साथ साथ हम में से कोई भी नहीं बच सकेगा। अगर तो सुचित्रा ने कोड बुक कहीं और छुपा दी है तो अच्छी बात है, और अगर इसके कमरे की तलाशी के दौरान तुमसे गफलत हुई है और तुम कोड बुक को तलाश नहीं कर सके हो, तो हो सकता है कि वो कोड बुक सर अब्दुलरहमान और सुपर फयाज के हाथ लग गई हो। उनके लिए तो वो कोड बुक कोड ही कोड की शक्ल में बेकार हो गई है। खतरा इसी सूरत में होगा जब वो कोड बुक या इसकी तहरीर इमरान तक पहुंचेगी, और हमें ये तहरीर इमरान तक पहुंचने से रोकनी है। बिग बॉस ने मुझे स्पेशल फोर्स हरकत में लाने के लिए कहा है, और वो भी सुपर फयाज और सर इमरान की हद तक, ताकि उनसे ये पता चलाया जा सके कि कोड बुक उन तक पहुंची है या नहीं। अभी हमारे लिए ये भी पता लगाना जरूरी है कि सुचित्रा वाकई हलाक हो चुकी है या वो अभी जिंदा है, राजेंद्र ने कहा। नो बॉस, मैंने उसे दिल के मुकाम पर गोली मारी थी। मुझे यकीन है कि वो हलाक हो चुकी है, शेखर ने फौरन कहा। मैं सुनी सुनाई और गैर तस्दीक शुदा बातों पर यकीन नहीं करता। ये बात तुम भी जानते हो। मैं अपने तौर पर इसकी तस्दीक करूंगा, और जब तक मैं अपनी आंखों से सुचित्रा की लाश नहीं देख लेता, मैं तुम्हारी बातों पर यकीन नहीं करूंगा। समझे तुम? नॉनसेंस, राजेंद्र ने एक बार फिर गुस्से में आते हुए कहा। यस बॉस, शेखर ने एक तवील सांस लेते हुए कहा। चूंकि तुमने सुचित्रा पर हमला किया था और इस पर गोली चलाई थी, इसलिए मुमकिन है कि सुपर फयाज और इसका डिपार्टमेंट तुम्हारी तलाश में लग गया हो। मामला चूंकि शुगरानी लड़की के कत्ल का है, इसलिए हो सकता है कि इस मामले की छानबीन में पाकिस्तान की कोई एजेंसी अपने हाथ में ले ले, या फिर ये केस पाकिस्तान सीक्रेट सर्विस को मुंतकिल कर दिया जाए। इससे तुम्हारे लिए बेहतर होगा कि तुम वक्ती तौर पर अंडरग्राउंड हो जाओ। तुम मेरे पुराने साथी हो और बेहतरीन एजेंट हो, इसलिए मैं तुम्हें किसी भी कीमत पर ज़ाया नहीं होने देना चाहता। ये केस अगर किसी एजेंसी या पाकिस्तान सीक्रेट सर्विस तक पहुंच गया तो इन्हें तुम तक पहुंचने में देर नहीं लगेगी, और तुम्हारे साथ साथ मैं भी इनके लिपट में आ जाऊंगा। जब हालात मुवाकिफ हो जाएंगे तो मैं तुम्हें खुद ही बुला लूंगा, और ये मेरा हतमी फैसला है जिस पर तुम एतराज़ नहीं कर सकते। समझे तुम? राजेंद्र ने तेज तेज बोलते हुए सख्त लहजे में कहा। यस बॉस, शेखर ने एक तवील सांस लेकर कहा। अब जाओ, अपने सारे राब्ते नंबर ऑफ कर दो और किसी ऐसी जगह अंडरग्राउंड हो जाओ कि मैं भी तुम्हारे बारे में पता चलाना चाहूँ तो ना चला सकूं, राजेंद्र ने कहा। लेकिन बॉस, शेखर ने कहना चाहा। बस एक बार कहा है ना कि ये मेरा हतमी फैसला है। इसमें मुझे तुम्हारे किसी आर्गुमेंट्स की ज़रूरत नहीं है। जाओ यहाँ से और जाकर गायब हो जाओ। ये सुन लो कि इमरान और उसके साथी पाकिस्तान की कोई एजेंसी तुम्हें तलाश करे या ना करे, मेरे आदमी तुम्हारी तलाश में लगे रहेंगे। अगर इनमें से कोई तुम तक पहुंच गया तो फिर वो तुम्हें गोली मारने के लिए मेरे हुक्म का पाबंद होगा। इसे किसी ऐसी जगह जाकर छुपना कि मेरा कोई आदमी तुम तक ना पहुंच सके। जब जरूरत होगी तो मैं स्पेशल ट्रांसमीटर पर खुद ही तुमसे राब्ता कर लूंगा। अब जाओ, राजेंद्र ने घबराहट भरे लहजे में कहा तो शेखर एक तवील सांस लेता हुआ उठ खड़ा हुआ। उसके चेहरे पर मायूसी के तासुरात नुमाया थे। उसने एक बार फिर राजेंद्र की तरफ तर्जम भरे नजरों से देखा। शायद वो अपने हुक्म में तरमीम कर ले, लेकिन राजेंद्र ने उसकी तरफ देखने की बजाय टेबल की साइड पर पड़ी हुई फाइल उठाई और इसे खोलकर अपने सामने रखकर इसे पढ़ने में महव हो गया।
جیسے وہ شیکھر کی موجودگی سے لا تعلق ہو گیا ہو۔ شیکھر نے ایک طویل سانس لیا اور پھر اسے راجندر کو سلام کیا اور مڑ کر تیز تیز چلتا ہوا بیرونی دروازے کی طرف بڑھتا چلا گیا۔ اس کے چہرے پر کبیدگی اور غصے کے تاثرات نمایاں تھے، لیکن راجندر نے اسے جو فیصلہ سنا دیا تھا اس پر اسے اب ہر صورت میں عمل کرنا تھا۔ اگر واقعی راجندر کے ساتھی اسے تلاش کر لیتے تو اسے گولی مار کر ہلاک کر دیتے۔ اسے شیکھر کسی ایسی جگہ چھپنے کا سوچ رہا تھا کہ پاکیزی ایجنسیاں تو کیا، راجندر کے آدمی بھی اس تک کسی صورت نہ پہنچ سکیں۔ اسی کے ساتھ ہم اختتام کرتے ہیں اپنے ناول کے پہلے حصے کا۔ ویڈیو اچھی لگی ہے تو لائک کر دیں۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔